बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोगों को आवाज़ ठीक से आ रही है? आवाज़, स्लाइड्स और वीडियो शेयर हो रही है? आ रही है जी, आ रही सर। अल्हम्दुलिल्लाह। रमज़ान से पहले आज हमारा आखिरी सेशन है। इसमें हमने सफ़ा नंबर 9 के इशारात पढ़ने हैं, आखिरी 2 इशारे। सफ़ा नंबर 9 इशारा सी और डी आज हमने कवर करने हैं इंशाअल्लाह। और ये हमने कोर्स 2 के बाद हम ये कोर्स 3 पढ़ रहे हैं। कोर्स 2 में हमने मुसहफ़ के पहले 5 पेजेस पढ़े थे, जिसमें हिदायत और मुखातबीन हिदायत की बात थी। और कोर्स 3 में हम अगले 5 पेजेस पढ़ रहे हैं, जिसमें बनी इसराइल का तज़किरा चल रहा है। और हम इन सफ़हात पर आने वाली आयात के मज़ामीन को इशारों की शक्ल में अपने बाएं हाथ की फिंगर टिप्स पर याद कर रहे हैं। तो अब तक जो हम याद कर चुके हैं उनको अगर हम एक मरतबा दोहराएं तो हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन, फिरौन, 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती, पानी, खाना, सज़ा। यानी हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो, फिरौन से नजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सज़ा। ये हम पढ़ चुके हैं। 9वें सफ़े के इशारात हैं। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। आम कायदा, तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। और याद रखने के लिए कि लफ्ज़ हमने लिया इशारों का, कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। कायदा, वादा, हफ्ता, बकरा। तो आम कायदा और तूर का वादा हम पढ़ चुके हैं। हफ्ता के मुजरिम और बकरा का किस्सा आज हम पढ़ेंगे। मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है और नेमतों के मुतालिक बनी इसराइल के रद्द अमल को भी बयान किया जा रहा है। तो इत्तफाक इन 2 आयात में हमारे लिए क्या है कि जो लोग अल्लाह के अहकाम में तब्दीली करते हैं उन्हें अल्लाह सज़ा देता है, और ऐसे लोग जो है वो सज़ा देने से मुजरिमों में खौफ पैदा होता है और दूसरे लोग गलत कामों से बचते हैं। सज़ाओं का मकसद किसी की तज़लील नहीं है इस्लाम की रूह से, दीन की रूह से, बल्कि सज़ाओं का मकसद बाकी माशरे के अंदर जो है वो अमन और इस्तेहकाम लाना है। नसीहत सिर्फ उन लोगों को फ़ायदा पहुंचाती है जो तक़वा रखते हैं। नए अल्फाज हमारे पास 6 आएंगे इनमें, और हम तिलावत के साथ शुरू करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द अलिमतुमुल्लज़ीना अतदौ मिनकुम फ़िस्सब्ति फ़क़ुलना लहुम कूनू क़िरदतन ख़ासिईन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और अलबत्ता तुमने जान लिया उनको जिन्होंने ज़्यादती की तुम में से हफ्ते के दिन। तब हमने उनसे कहा तुम हो जाओ जलील बंदर, तुम बंदर जलील हो जाओ या जलील बंदर बन जाओ। वलक़द हमने पढ़ा हुआ है, 3 हरूफ हैं, वाव, लाम और कद। वाव का माना और, लाम का माना अलबत्ता, और कद यकीनन और फर्श और के माना में आता है ताकीद के साथ। और अलबत्ता, यकीनन, आलिम तुम सब ने जान लिया,
الذین ان لوگوں کو جنہوں نے اعتدوا منکم فی السبت، یہ ایک فقرہ ہے جس کو ہم دہرائیں گے، اعتدوا منکم فی السبت، زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے دن، انہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتے کے، اعتدوا انہوں نے زیادتی کی، اعتدوا انہوں نے زیادتی کی، منکم تم سب میں سے، فی السبت سبت کے دن یعنی ہفتہ کے دن۔ تو منکم ایک حرف جر اور ایک مجرور، ایک جو ہے حرف من ایک حرف ہے اور کم ایک الگ لفظ ہے۔ فی سر السبت یہ قد کا، ایک منٹ، قد کا کیا آپ نے بتایا تھا؟ قد کا معنی یقیناً کے معنی میں، تحقیق، یقیناً، فار شور، انڈیڈ۔ سر اعتدوا تحقیق بھی اسی کو کہتے ہیں، قد کوئی تحقیق؟ تحقیق بھی اسی کو کہتے ہیں جی۔ اعتدوا منکم انہوں نے زیادتی کی تم میں سے، فی السبت ہفتہ کے دن، فقلنا لہم پس یا تب، قلنا ہم نے کہا، لہم ان سے، قلنا قالا یقولو ہم کر چکے ہیں، قالا قالو قلتا قلتو قلتم قلنا، لہم لہو لہم ہم کسی ون میں کر کے ہیں، کونو قردتن خاسئین تم ہو جاؤ بندر ذلیل، کونو قردتن خاسئین تم ہو جاؤ بندر ذلیل، کونو تم سب ہو جاؤ، کانا سے کانا، یکونو کن، اور کن سے کونو تم سب ہو جاؤ، قردتن بندر کو کہتے ہیں قردہ، بندر کو قردن، قردتن بندر منکی، خاسئین ذلیل، ذلیل کو رسوا کو۔ بنی اسرائیل کو حکم دیا گیا تھا کہ ہفتہ کے دن کوئی دنیا کا کام نہ کرے، دنیاوی کام، کوئی ٹریڈ نہ کرے، بلکہ اس دن کو صرف عبادت کے لیے خاص کر دیں۔ اس حکم کے بعد کچھ لوگوں نے اس بات کی خلاف ورزی کی، وہ جمعہ کے دن، اور خلاف ورزی کے لیے انہوں نے بھی کیا کیا، یعنی بالکل کھل کر خلاف ورزی نہیں کی، بلکہ اس انداز سے کام کیا کہ جمعہ کے دن پانی میں جال ڈال دیتے، ہفتہ کے دن وہ واقعی کچھ نہیں کرتے تھے، اور اتوار والے دن جا کر جال میں پھنسی ہوئی مچھلیاں پکڑ کر لے آتے۔ ہم بھی اسی طرح کے ہیلے بہانے نکالتے ہیں، جب کوئی حکم آ جائے اور ہمیں اس پر عمل کرنا اس وقت تھوڑا سا ہماری طبیعت پر جو ہے وہ گراں گزر رہا ہو، احکام اللہ نے مشکل نہیں دیے، لیکن ہماری طبیعت بعض اوقات سہولت پسند ہوتی ہے، ہم اس کو نہیں کرنا چاہتے، تو ہم اس کے لیے کوئی نہ کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں کہ کس طریقے سے ہم کام بھی کر لیں اور ہم پر کوئی گناہ بھی نہ ہے۔ انہوں نے بھی یہی کام کیا، تو جمعہ کے دن پانی میں جال ڈال دیتے اور اتوار کے دن جال میں پھنسی ہوئی مچھلیاں پکڑ لیتے۔ تو اب دیکھا جائے تو انہوں نے مچھلیوں کا شکار ہفتہ کے دن نہیں کیا، لیکن حقیقت میں انہوں نے کام وہی کیا جس سے ان کو روکا گیا تھا۔ تو اس لیے اس کے عمل پر سزا کے طور پر انہوں نے اللہ کے قانون کو چونکہ توڑ اور مروڑ کر اپنی خواہش کے مطابق کر لیا تھا، تو اللہ نے بھی پھر ان کے جسموں کو بندروں کے جسم سے بدل دیا، ان کو بندر بنا دیا گیا۔ تو اس سے ہمیں پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ رب العزت جو حکم دیں اس حکم کو من و عن تسلیم کر لینا چاہیے۔ وقتی طور پر اپنی سہولت کی وجہ سے اس میں کوئی تبدیلی اگر ہم کر بھی لیں گے، لیکن اس کا نقصان ہمارے لیے بڑا ہو۔ حدیث میں آتا ہے، ابو عامر رضی اللہ عنہ یا ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری، ریشم کا پہننا، شراب پینا اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں۔ بخاری کی حدیث ہے، زنا کرنا، ریشم پہننا، شراب پینا اور گانے بجانے کو حلال ٹھہرانا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں یہ کہا کہ یہ برے لوگ ہیں۔ تو ہمیں دیکھنا چاہیے اپنے طرز عمل کو بھی کہ کہیں ہم میں تو کوئی ایسا کام نہیں ہے، جب بھی ایسی کوئی بات آئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی کام کی تعریف کر رہے ہیں تو اپنے آپ کو چیک کریں کیا میں وہ کام کر رہا ہوں یا نہیں، اور اگر کسی کام کے بارے میں تنبیہ ہو یا اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ سزا کی بات آ رہی ہو، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کا تذکرہ احادیث میں برائی کے ساتھ کر رہے ہیں، تو
اپنے آپ کو فوراً چیک کیا جائے کہ کہیں ہم میں وہ غلطی تو نہیں. تو ہم اگر من حیث مجموعی طور پر دیکھیں تو یہ سارے کام آج کل ہو رہے ہیں. زناکاری چل رہی ہے، جو ہے وہ ریشم کا پہننا مختلف انداز سے کسی نہ کسی صورت میں خواتین کے لیے تو ویسے جائز ہے. یہاں بات اصل میں مردوں کی ہو رہی ہے کہ مردوں کیا ریشم پہن. شراب پینا ایک عام سی بات ہو چکی ہے، اور گانے بجانے کی تو بات ہی نہ کریں. اچھے خاصے جو دیندار سمجھے جانے والے معاشرے ہیں اور فیملیز ہیں، ان میں بھی میوزک جو ہے وہ کسی نہ کسی صورت میں آ ہی چکا ہے. اللہ رب العزت ہمیں ان سارے کاموں کی سنگینی کا احساس کرنے اور ان سے بچنے کی توفیق عطا. تو اس حدیث میں بھی اللہ کے رسول نے ہم لوگوں کو متنبہ کیا کہ ہم میں سے بھی کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو اللہ کے احکام کو بدل دیں گے، لہٰذا ہمیں اس طرح کے لوگوں سے دور رہنا چاہیے، اللہ کے حکموں کو بدل کر اپنی خواہش کے مطابق چلنے والا. تو ایک مرتبہ لفظی ترجمے کو دہرائے میرے ساتھ مل کر. وَلَقَدْ عَلِمْتُمْ، اور البتہ تم نے جان لیا، الذین، ان لوگوں کو جنہوں نے، اعتدوا منکم، جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے، فی السبت، ہفتہ کے دن، فقلنا لہم، تب ہم نے ان سے کہا، کونو، تم سب ہو جاؤ، قردۃ، بندر، خاسئین، ذلیل. الحمدللہ. دوسری آیت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فجعلناها نکالا لما بین یدیہا وما خلفها وموعظة للمتقین. صدق اللہ العظیم. پھر ہم نے بنا دیا اس واقعے کو عبرت ان کے لیے جو اس کے سامنے تھے، یعنی جو وہاں موجود تھے، وما خلفہا، اور جو اس کے پیچھے تھے، یعنی جو بعد میں آنے والے تھے، وموعظة للمتقین، اور پرہیزگاروں کے لیے ہم نے اس واقعے کو نصیحت بنا دیا. تو فجعلناها کتنے الفاظ ہوں گے؟ فجعلناها تین الفاظ. فا کا معنی پھر یا پس، جعلنا ہم نے بنا دیا، ہا اس کو، یعنی اس واقعے کو ہم نے بنا دیا، نکالن عبرت. نکال عبرت کو کہتے ہیں نقل یا نکال عبرت. لما بین یدیہا، ان کے لیے جو اس کے سامنے تھے، لما اس کے لیے جو، بینا یدیہا، بینا یدیہا میں دیکھیں تو ہم تین الفاظ ہیں، بینا یدی اور ہا. بینا کا معنی درمیان، یدئی کا معنی دونوں ہاتھ، اور ہا اس کے. اس سے مراد یہاں پر یہ واقعہ ہے، اس واقعے کے دونوں ہاتھوں کے درمیان جو تھے. تو یہ محاورتاً بولا جاتا ہے بین یدیہا، یعنی تو ہاتھوں کے درمیان جو چیز ہوتی ہے وہ عام طور پر سامنے ہی ہوتی ہے. تو بین یدی کہہ کر سامنے کا جو ہے وہ ڈائریکشن مراد ہوتی ہے. سر فجعلنا تو ایک دو لفظ ہی ہوں گے سر، فجعلنا میں فا اور جعلنا، اچھا جعلنا ہا بھی ہے، تین ہو گئے. ٹھیک ہے سر، ٹھیک ہے. فجعلنا ہا تین ہے نا؟ جی جی تین ہے بالکل ٹھیک ہے سر، بالکل. جعلنا اور ہا، ہاں بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک. تو نکال لما بین یدیہا، جو لوگ اس وقت موجود تھے ان کے لیے تو عبرت بنا دیا. وما خلفہا، وما خلفہا میں بھی وا، ما اور خلفہا چار الفاظ ہیں. وا کا معنی اور، ما جو، خلفہ پیچھے، ہا اس کے، اور جو اس کے پیچھے تھا. وموعظۃ، وموعظۃ اور نصیحت، للمتقین، لی پلس المتقین، پرہیزگاروں کے لیے نصیحت بنا. نکال کہتے ہیں عبرت کو، یعنی ایسی سزا جو دوسرے لوگوں کو گناہ کرنے سے باز رکھے. ایک آدمی نے غلطی کی، اس غلطی کو اس انداز سے سزا دینا کہ دوسرے لوگ اس کی سزا کو دیکھ کر خود ہی ایسی غلطی سے باز رہیں. موعظۃ للمتقین، نصیحت اور یاد دہانی صرف انہی لوگوں کو فائدہ دے گی جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں. ادروائز جو بندہ تقوی اختیار کرنے والا نہیں ہے، سمجھدار نہیں ہے، اس کو جتنی مرضی نصیحت کر لے اس کے لیے فائدہ نہیں ہے. تو اس سزا سے عبرت حاصل کرنے کی نیت سے 10 سیکنڈ کے لیے اپنی آنکھیں بند کیجئے اور ان لوگوں کا تصور کریں کہ جو
انسان تھے اور ایک حکم کی نافرمانی کرنے کی وجہ سے بندر بن گئے. کبھی آنکھ بند کر کے کبھی اکیلے میں بیٹھیں اور اس واقعے کو یاد کر کے سوچیں تو آپ کو عبرت اور نصیحت حاصل کرنے میں بہت مدد ملے گی. آج ہی اس کو ٹرائی کر کے دیکھیے. قرآن لفظی ترجمہ فجعلناها، پھر ہم نے بنا دیا اس واقعہ کو، نکالن عبرت، لما بین یدیہا، ان کے لیے جو اس کے سامنے موجود تھے، وما خلفہا، اور جو اس کے پیچھے تھے، وموعظۃ، اور نصیحت، للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے. محاورہ ترجمہ اور البتہ تم نے ان لوگوں کو جان لیا جنہوں نے زیادتی کی تم میں سے ہفتہ کے دن، تب ہم نے ان سے کہا تم ہو جاؤ ذلیل بندر. پھر ہم نے بنا دیا اس واقعے کو عبرت ان کے لیے جو اس کے سامنے موجود تھے اور جو اس کے پیچھے بعد میں آنے والے تھے، اور پرہیزگاروں کے لیے ہم نے اس کو نصیحت بنا دیا. اسباق ایک مرتبہ پھر دہرا لیتے ہیں. جو لوگ اللہ کے احکام میں تبدیلی کرتے ہیں اللہ انہیں سزا دیتا ہے، اور سزا دینے سے دوسرے مجرموں میں خوف پیدا ہوتا ہے اور باقی لوگ بھی گناہوں سے اور غلط کاموں سے بچتے ہیں. نصیحت صرف انہی لوگوں کو فائدہ پہنچاتی ہے جو تقوی رکھتے ہیں. تو اللہ ہمیں بھی تقوی اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. آیات کی روشنی میں ہم اللہ سے یہ دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہم سب کی مدد فرما کہ ہم گناہ گاروں کو ملنے والی سزاؤں کو یاد رکھیں تاکہ میں بھی اور ہم سب بھی گناہوں سے دور رہیں. جو بھی گناہ کسی نے کیا اس کو جو سزا ملی، قرآن میں بھی اللہ نے کئی گناہوں کی سزاؤں کو بیان کیا، تو ہم ان سزاؤں کو جب پڑھیں، سوچیں، سنیں، تو ہم اس بات پر ریسرچ کریں کہ یہ سزا ان کو کیوں ملی، اور پھر جس گناہ کی وجہ سے ان کو سزا ملی اس گناہ سے ہم اپنے آپ کو بھرپور انداز سے بچانے کی پوری کوشش کریں. آئندہ کا پلان کہ میں تاریخ میں مذکور قوموں کی کم از کم 5 سزاؤں کی لسٹ بناؤں گا، ان سزاؤں کو یاد رکھوں گا. اور تاریخ کی سب سے بہترین اور مستند ترین کتاب قرآن مجید. آپ قرآن مجید کھولیں اور قرآن کے جو ہے وہ صورتوں کے مطابق اس کو چیک کریں کتنی اقوام کا ذکر ہوا، ان کو کیا کیا سزائیں ملی، کس انداز سے ان کے اوپر عذاب آئے، اور اس عذاب کے پیچھے ان کے نبی ان کے لیے کیا تعلیمات لے کر آئے تھے، کس حکم کو نہ ماننے کی وجہ سے ان پر یہ عذاب آئے. اسماء اور افعال کو دیکھیں تو اسماء میں سب سے پہلا اسم ہمارے پاس ہے خاسئین. تو خاسئ کی جمع ہے خاسئون یا خاسئین، خاسئ کی جمع خاسئون یا خاسئین. موعظتاً نصیحت واحد ہے، اس کی جمع آتی ہے مواعظ. موعظتاً یا موعظتاً کی جمع مواعظ. اور یہ ذہن میں رکھیے مواعظ کے آخر میں ایک حرکت پڑی جائے گی، مواعظو یا مواعظہ. مواعظ تنوین کے ساتھ نہیں ہوگا، مواعظو یا مواعظہ پڑھا جائے گا یا مواعظی. بعض اوقات افعال سب سے پہلا فعل آیا ہوا ہے علمہ. ہم اس کا ٹیبل QC1 میں کر کے آ چکے ہیں. علمہ یعلم اعلم، عالم معلوم علم جاننا، اس نے جانا. جعلنا یہ ٹیبل بھی ہم QC1 میں کر کے آئے ہیں. جعل یجعل اجعل، جاعل مجعول جعل بنانا، جعل اس نے بنایا. 3 حروف والے کمزور افعال قلنا قال یقول ہر دوسری لائن میں آیا ہوا ہے، اور کونو کانا یکونو بھی ہر دوسری لائن میں استعمال ہوا ہے. خاسئین یہ خا سین اور حمزہ اس کا مادہ ہے، اور اس کا ٹیبل بنے گا خساء یخسأ فتح یفتح کے پیٹرن پر. خساء یخسأ اخسأ، خاسئ مخسوء خسء، اس کو کہتے ہیں ذلیل ہونا. خساء وہ ذلیل ہوا، خاسئین ذلیل ہونے والے. خساء یخسأ اخسأ، خاسئ مخسوء خسء. اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ آپ نے QC1 میں اس کے برابر کوئی ٹیبل پڑھا ہوگا، قرأ یقرأ اقرأ، قارئ مقروء یا قراءۃ.
आई थिंक पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा तो आप कह सकते हैं कि हमने नहीं पढ़ा, लेकिन ये बिल्कुल सिंपल है फतहा की तरह, सिर्फ इसमें एक लफ्ज हमजा आ गया है एंड पे, लेकिन उस हमजा के आने की वजह से कोई खास तब्दीली आई नहीं है इसमें। मौइज़तन वादा का पैटर्न है, वादा याइदु इज़, जैसे था वादा याइदु इद, ऐसे ही वादा याइदु इज़, वाइज़ मौऊद वाज़, वाइद मौऊद वादुन की तरह, वाइज़ मौऊद वादुन या मौइज़तुन दोनों मस्तर हैं इसके। तो वाज़ा याइज़ु इज़, वाइज़ मौऊज़ वाज़ुन या मौइज़तुन, उसने नसीहत की, वाज़ा उसने नसीहत की। मजीद फीही के वो अफ़ाल, इह्तदौ इख्तलाफा का पैटर्न है। हमने इह्तदा पढ़ा है, नहीं पढ़ा अभी? नहीं पढ़ा सर। इह्तदा या इह्तदी नहीं पढ़ा है, तो ये उस पैटर्न पर है। तो चलें अभी हम इसको छोड़ लेते हैं फिलहाल। तो कि कुरान वाला हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गया। इसमें कोई बात किसी को न समझ आई हो तो हम बात कर सकते हैं, नहीं तो हम ग्रामर की तरफ चलें। सर ये जो हमारी टेक्स्ट बुक है ना, इसमें खसान का जो है इसमें मफूल नहीं दिया हुआ, तो आपने यहाँ दिया है तो हम यहाँ ये ऐड कर लें इसको, या ये ऑप्शन है? बुक नहीं, बुक में जो है वो मेरा ख्याल है ज्यादा बेहतर है, क्योंकि खसा का माना है वो जलील हुआ, तो खासे उन जलील होने वाला, मखसून जो जलील हुआ, तो बेसिकली वो दोनों एक ही मफहूम है। इस वजह से वहां पर छोड़ दिया है इस्तेमाल के लिहाज से। यहाँ जो बता दिया है वो सिर्फ इस वजह से है कि हमारे पास चूंकि एक फार्मूला मौजूद है कि जिस तरीके से हमने इसका मफूल बनाना है, तो अगर बनाए तो मखसून बनेगा, लेकिन इस्तेमाल मखसून नहीं होता। तो आप बुक के मुताबिक ही चलें, वर्क बुक को भी बुक के मुताबिक ही आप उसको फिल करें। सर हमने सजा का जो है ना Q8D, उसमें हमने यातदून पढ़ा है, वकानू बेमा अस्सौ वकानू यातदून। जी वो तो पढ़ा है, लेकिन हमने ग्रामर में एक टेबल पढ़ना है, इह्तदा यहतदी। अच्छा ठीक है, इह्तदी सही है। वो अभी इख्तलाफा का पैटर्न होगा, लेकिन उसमें कमजोर हर्फ होगा, वो मेरे ख्याल से अभी नहीं है, वो लेसन 10 में आएगा, अभी आगे आने हैं इब्तिदा, वो अभी अभी नहीं है पढ़ा ना, हम। तो वो अभी पढ़ा नहीं है, इसलिए हम फिर इसको छोड़ देते हैं। ठीक, शुक्रिया। ग्रामर के आज के 9C के साथ हमने जो ग्रामर पढ़नी है उसमें टेबल है हमारे पास अदल्ला। हमने टेबल किया था ज़ल्ला यज़िल्लु, वो गुमराह हुआ, ज़ल्ला वो गुमराह हुआ, यज़िल्लु उसमें था ज़ाल्लुन गुमराह होने वाला, और मस्तर आया था ज़लालतुन गुमराह होना। तो इसमें हम टेबल पढ़ेंगे अदल्ला, तो वही ज़ल्ला का बाब है, दाद लाम, और लाम इसके मादे के अल्फाज हैं, लेकिन हम इसको अस्लमा के पैटर्न पर ले जाएंगे। हम आप जानते हैं कि मजीद फी ही पढ़ रहे हैं, 3 हरफी मादे में कोई ना कोई ज्यादती कर दी जाती है, और ऐसे अफ़ाल को मजीद फी ही कहते हैं। हम इन अल्फाज को, टेबल्स को जुमले की सूरत में याद कर रहे हैं। एक मरतबा इस जुमले को दोहरा लें, तालीम और मुहासबा की इस्लाम में बड़ी अहमियत है, इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, और कुरान में तदब्बुर कीजिए, आपस में तदारुस कीजिए, ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनक़िलाब। तो हम चलते हैं फौरन अपने टेबल पर। अदल्ला, दाद लाम और लाम इसके मादे के अल्फाज हैं, और जब इसको हम अस्लमा के पैटर्न पर ले गए तो ये बन गया था अदलला। अदलला से फिर जैसे दल्ला में असल में दलाला था, लेकिन दो एक जैसे आए तो मर्ज करके दल्ला बना दिया, तो यहाँ पर भी वही हुआ है। असल में ये बना था अदलला अस्लमा की तरह, लेकिन 2 लाम इकट्ठे आ गए तो दोनों लामों को एक लाम में बदल दिया शद के साथ, तो ये बन गया अदल्ला। ठीक है जी, तो अदल्ला से अदल्लू, और वहां पर भी हमने QC1 में किया, QC2 में हमने किया था दल्ला दल्लू, यहाँ पर हमने पढ़ा था दललता, यहाँ आके हमने उस मर्जर को खोल लिया था, दल्ला दल्लू दललता।
यहाँ भी ऐसे ही होगा, अदल्ला अदल्लू अदललता, तो दोहरा ले। अदल्ला उसने गुमराह किया, माने के अंदर फर्क को भी ज़हन में रखिए। जल्ला का माना था वो खुद गुमराह हुआ, और अदल्ला का माना उसने दूसरे को गुमराह किया। अदल्ला उसने गुमराह किया, अदल्लू उन सब ने गुमराह किया, अदललता आपने गुमराह किया, अदललतु मैंने गुमराह किया, अदललतुम आप सब ने गुमराह किया, अदललना हमने गुमराह किया। अदल्ला अदल्लू अदललता अदललतु अदललतुम अदललना, अदल्ला अदल्लू अदललता अदललतु अदललतुम अदललना, अदल्ला अदल्लू अदललता अदललतु अदललतुम अदललना। तो अदल्ला से गुमराह करना अच्छी बात नहीं है, तो इसलिए हम इसका जवाब नफी में देंगे। हल अदल्ला क्या उसने गुमराह किया, मा अदल्ला। हम किसी वन से ये बात देखते आ रहे हैं कि जब हम माजी की नफी करते हैं तो मा के साथ करते हैं, और जब हम मुजारे की नफी करते हैं तो ला के साथ करते हैं। तो ये इस फर्क को ज़हन में रखिए। जब माजी में सवाल आए तो जवाब नफी में अगर देना हो तो मा के साथ आएगा। तो हल अदल्ला क्या उसने गुमराह किया, तो जवाब आएगा मा अदल्ला उसने गुमराह नहीं किया। हल अदल्लू क्या उन सब ने गुमराह किया, मा अदल्लू उन्होंने गुमराह नहीं किया। हल अदललता क्या आपने गुमराह किया, मा अदललतु मैंने गुमराह नहीं किया। हल अदललतुम क्या आप सब ने गुमराह किया, मा अदललना हमने गुमराह नहीं किया। मैं सवाल दोहरा रहा हूँ, आप जवाब दोहराएं अपनी जगह। हल अदल्ला मा अदल्ला, हल अदल्लू मा अदल्लू, हल अदललता मा अदललतु, हल अदललतुम मा अदललना। तो इसके साथ अगर हम एक लफ्ज ऐड कर लें जिसको हम एज ए ऑब्जेक्ट लें, हल अदल्ला अहदन क्या उसने किसी को गुमराह किया। अहदन का माना है यहाँ पर कोई एक, एनीवन, क्या उसने किसी एक को गुमराह किया, तो मा अदल्ला अहदन। हल अदल्लू अहदन जवाब क्या होगा, मा अदल्लू अहदन। हल अदललता अहदन क्या आपने किसी को गुमराह किया, मा अदललतु अहदन। हल अदललतुम अहदन इसका जवाब आ जाएगा मा अदललना अहदन। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अदल्ला से मुजारे बड़ा आसान है। जल्ला का मुजारे था यज़िल्लू, यहाँ पर पेश थी, जबर थी, यज़िल्लू यज़िल्लूना। यहाँ पर जो है वो सिर्फ पेश आ गई है, यज़िल्लू की बजाय युज़िल्लू हो गया, तो सिर्फ एक पेश बदली है, बाकी बिल्कुल वही है जैसे हमने दल्ला का माजी मुजारे किया था। दल्ला से यज़िल्लू यज़िल्लूना था, यहाँ क्या युज़िल्लू युज़िल्लू। ठीक है जी। युदिल्लु वो गुमराह करता है या करेगा, युदिल्लूना वो सब गुमराह करते हैं या करेंगे, तुदिल्लु आप गुमराह करते हैं या करेंगे, उदिल्लु मैं गुमराह करता हूं या करूंगा, तुदिल्लूना आप सब गुमराह करते हैं या करेंगे, नुदिल्लु हम सब गुमराह करते हैं या करेंगे। तो यजिल्लु और युजिल्लु का फर्क ज़हन में रखिए। अगर या ता या हमजा जो शुरू में आ रहे हैं इसके आखिर इस पर जबर है तो ये 3 हरफी अफ़ाल में से होगा, और अगर इस पर पेश है तो ये फिर मजीद फीही में से आएगा। तो यजिल्लु का माना वो गुमराह होता है, और युजिल्लु का माना वो गुमराह करता है। तो एक आप देखिए कितनी इंटरेस्टिंग है अरबिक लैंग्वेज के, एक जबर और जेर की तब्दीली की वजह से माने में कितना बड़ा फर्क आ जाता है। सुभान अल्लाह। दोहरा ले, युदिल्लु युदिल्लूना, तुदिल्लु उदिल्लु, तुदिल्लूना नुदिल्लु, युदिल्लु युदिल्लूना, तुदिल्लु उदिल्लु, तुदिल्लूना नुदिल्लु, युदिल्लु युदिल्लूना, तुदिल्लु उदिल्लु, तुदिल्लूना नुदिल्लु। एक बार और दोहरा लें, युदिल्लु युदिल्लूना,
तुदिल्लु उदिल्लु, तुदिल्लूना नुदिल्लु। माजी और मुजारे दोनों को मिलाकर एक बार प्रैक्टिस कर लें। अदल्ला अदल्लू, अदललता अदललतु, अदललतुम, अदललना। युदिल्लु युदिल्लूना, तुदिल्लु उदिल्लु, तुदिल्लूना नुदिल्लु। तो युदिल्लु के साथ बोलचाल की प्रैक्टिस हल युदिल्लु के साथ। अब यहाँ मुजारे की नफी है तो हल युदिल्लु क्या जवाब आएगा? ला युदिल्लु। यहाँ मा युदिल्लु नहीं आएगा। तो हल युदिल्लु ला युदिल्लु, हल युदिल्लूना ला युदिल्लूना, हल तुदिल्लु ला उदिल्लु, हल तुदिल्लूना ला नुदिल्लु। ठीक है जी। तो मगरिब की अजानें शुरू हो चुकी हैं। क्या हम लेते हैं ब्रेक करते हैं, मगरिब की नमाज पढ़ के हम इंशाल्लाह वापस आएंगे 6:55 पे। 6:55 पे इंशाल्लाह अज़ीज़ हम यहाँ से आगे दोबारा कंटिन्यू करेंगे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जी, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वापस आ गए जी आप लोग? आवाज आ रही है मेरी? जी आ रही जी है। जी, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी, वालेकुम तो अस्सलाम। आइए हम जी आ शुरू रही है। करते हैं। अस्लमा से हमने अमर बनाया था, अस्लमा से, सॉरी मैं वीडियो ऑन कर, हमने अमर पढ़ा था अस्लमा से अस्लिम, अस्लमा से अस्लिम। तो ऐसे ही अदल्ला से ये बनेगा, असल में ये बनना चाहिए अदलिल, अदलिल अस्लिम की तरह। तो इसको दोनों तरह से एक्चुअली लिखा गया है। अदलिल भी सही है, और मिलाकर अगर मर्ज कर दें तो फिर मर्ज करने की सूरत में फिर इसके आखिर में जबर आ जाएगी, अदिल्ला। तो अदिल्ला या अदलिल दोनों तरह से इसका अमर आ सकता है। जैसे हमने दल्ला या दिल्लू का अमर भी दो तरह से बनाया था, दल्ला या दिल्लू, दिल्ला या इदलिल, दोनों तरह से हो सकता था। तो इसी तरह यहाँ भी होगा, अदल्ला युदिल्लू से अदिल्ला या अदलिल, दोनों तरह इसका अमर बनाया जा सकता है। तो हम प्रैक्टिस इसकी करेंगे मर्ज करके। अदिल्ला ज्यादा इस्तेमाल चूंकि यही होता है, तो अदिल्ला गुमराह कर, अदिल्लू गुमराह करो, ला तुदिल्ला मत गुमराह कर, ला तुदिल्लू मत गुमराह करो, अदिल्ला अदिल्लू, ला तुदिल्ला ला तुदिल्लू, अदिल्ला अदिल्लू, ला तुदिल्ला ला तुदिल्लू। तो अमर चूंकि गुमराह करने का हुक्म नहीं दिया जा सकता, इसलिए हम सिर्फ नहीं की प्रैक्टिस। तो ला तुदिल्ला मत गुमराह कर, तो जवाब आएगा ला ला उदिल्लू, मैं गुमराह नहीं करूंगा। और ला तुदिल्लू का जवाब ला नुदिल्लू, हम गुमराह नहीं करेंगे। और इसमें फाइल और इसम मफूल बनाया था हमने अस्लमा से मुस्लिम और मुस्लम, और ये बन जाएगा मुदिल्लुन और मुदल्लुन, मुदलिलुन मुदललुन असल में बनना था, मुदलिलुन मुस्लिमुन की तरह इसमें फाइल, और मुदललुन मुस्लमुन की तरह मर्ज करके मुदिल, मुदिल्लुन और मुदल्लुन, मुदिल्लुन और मुदल्लुन बनेगा। और जो इसका मस्तर है वो इस्लाम की तरह इदलाल ही बन जाएगा, इदलाल इस्लाम की तरह। तो इसम फाइल बनेगा मुदिल्लुन गुमराह करने वाला, मुदिल्लुन गुमराह करने वाला, मुदल्लुन जिसको गुमराह किया जाए, इदलालुन गुमराह करना, मुदिल्लुन गुमराह करने वाला, मुदल्लुन जिसको गुमराह किया जाए, इदलालुन गुमराह करना, मुदिल्लुन मुदल्लुन इदलालुन। और इसका मुअन्नस हम बनाएंगे तो ये अदल्ला से हुआ, अदल्ला हिया
अदल्लत, और हुआ युदिल्लु हिया तुदिल्लु। तुदिल्लु दो जगह पे आता है, तुदिल्लु हिया और अंता के साथ। तो आइए पूरा टेबल करते हैं मुअन्नस की प्रैक्टिस करते हुए। अदल्ला, अदल्लू, अदललता, अदललतु, अदललतुम, अदललना। युदिल्लु, युदिल्लूना, तुदिल्लु, उदिल्लु, तुदिल्लूना, नुदिल्लु। अदिल्ला, अदिल्लू, ला तुदिल्ला, ला तुदिल्लू, मुदिल्लुन, मुदल्लुन, इदलालुन। हुआ अदल्ला, हिया अदल्लत, हुआ युदिल्लु, हिया तुदिल्लु। एक बार फिर, अदल्ला, अदल्लू, अदललता, अदललतु, अदललतुम, अदललना। युदिल्लु, युदिल्लूना, तुदिल्लु, उदिल्लु, तुदिल्लूना, नुदिल्लु। अदिल्ला, अदिल्लू, ला तुदिल्ला, ला तुदिल्लु, मुदिल्लुन, मुदल्लुन, इदलालुन। हुआ अदल्ला, हिया अदल्लत, हुआ युदिल्लु, हिया तुदिल्लु। अल्हम्दुलिल्लाह। 6 चाबियां जहन में रखिए। अदल्ला, युदिल्लु, अदलिल, सॉरी अदल्ला, युदिल्लु, अदिल्ला या अदलिल दोनों तरह से आता है, बहरहाल ज्यादा इस्तेमाल अदिल्ला ही है। मुदिल्लुन, मुदल्लुन, इदलालुन। और वर्कबुक के सवाल, अल्लाह गुमराह करता है काफिरों को, तो गुमराह करता है के लिए आ गया युदिल्लु, गुमराह करने वाला कौन है? अल्लाह। तो युदिल्लुल्लाहु, किसको गुमराह करता है? काफिरों को, तो युदिल्लुल्लाहुल काफिरीना। ठीक है जी, क्या आ जाएगा? युदिल्लुल्लाहुल काफिरीना या अल्लाहु, अल्लाहु युदिल्लु अल काफिरीना। क्या आप इसको दोनों तरह कर सकते हैं कि युदिल्लु पहले ले आए, अल्लाह बाद में, या अल्लाह पहले हो और युदिल्लु बाद में आ जाए? दोनों तरह से जुमला बनाना सही है। काफिरून होगा, काफिरीन होगा? काफिरीन होंगे, काफिरीन, काफिरून नहीं होगा, काफिरीन होगा सर। व अदल्ला फिरऔनु कौमहु, अदल्ला व कमाना, और अदल्ला गुमराह किया। किसने गुमराह किया? फिरऔनु, फिरऔन ने गुमराह किया। किसको गुमराह किया? उसकी कौम को। और बामुहावरा तर्जुमा फिर हम करते हैं, और गुमराह किया फिरऔन ने अपनी कौम को, और गुमराह किया फिरऔन ने अपनी कौम को। तो अरबी में हाँ में जवाब नहीं है, नहीं में जवाब देना है। नहीं में, हल अज़ललतल कौमा, तर्जुमा क्या होगा? क्या तूने गुमराह किया कौम को? मा अदललतुल कौम, मा अज़ललतुल कौमा। ठीक है जी, मा अज़ललतुल कौमा। तो अदल्ला ही की तरह अहब्बा बनेगा। ये चैलेंज है थोड़ा सा, तो कोई ट्राई करना चाहेगा? अदल्ला की तरह अहब्बा का टेबल कौन है? अहब्बा, अहब्बू, जी, अहब्बता, अहब्तु, अहब्तुम, अहब्ना। अहबब्ता, एक सेकंड, मैं यहाँ से अहब्ता, अहब्तु। सर अहबब्ता नहीं होगा? अहबब्ता, अहबब्तु। जी जी, डॉक्टर नजीबा आरिफ, काइंडली आप अगर इसको पूरा कर लें, बाकी सुन लें प्लीज। अहब्बा, जी अहब्बु, जी, अहबब्ता, अहबब्तु, माशाल्लाह, अहबब्तुम, अहबब्ना। अहबब्ना। जी, और मुदारे में युहिब्बा, युहिब्बूना, युहिब्बु, प्लीज
डॉक्टर साहबा जी प्लीज जी जी मुजारे सिस्टर शाजिया कैस जी जी मुजारे आप कर लें। जी शुक्रिया। थैंक यू डॉक्टर साहबा। थैंक यू सर। जी सर वैसे वो ज्यादा सही कर रही थी। युहिब्बु तुहिब्बु युहिब्बु युहिब्बुना तुहिब्बुना तुहिब्बु तुहिब्बु उहिब्बु तुहिब्बु तुहिब्बुना तुहिब्बुना नुहिब्बु। नुहिब्बु। जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, थैंक यू। अमर और इसम फाइल वगैरह हमारे साथ हैं ब्रदर अब्दुल कुद्दूस चौधरी। अब्दुल कुद्दूस चौधरी साहिब आप अगर हैं तो अमर और इससे आगे आप पूरा कर लें ब्रदर साइड से। जी ठीक है सर। अमर क्या आएगा? अहिब्बा अहिब्बा अहिब्बू अहिब्बू ला तुहिब्बू ला ला तुहिब्बा ला तुहिब्बा। जी ला तुहिब्बू ला तुहिब्बू। मुहिब्बुन इसम फाइल मुहिब्बुन मुहब्बन मुहब्बुन मुहब्बुन मुहब्बुन। जी मुहब्बुन इहबाबुन। इहबाबुन। माशाअल्लाह। अब मैं कर रहा हूँ, आप सारे लोग देख लें और साथ दोहरा लें। अहब्बा अहब्बू अहबबता अहबबतु अहबबतुम अहबबना युहिब्बु युहिब्बूना तुहिब्बु तुहिब्बु उहिब्बु तुहिब्बूना नुहिब्बु अहिब्बा अहिब्बू ला तुहिब्बा ला तुहिब्बू मुहिब्बुन मुहब्बुन इहबाबुन। हुवा अहब्बा हिया अहब्बत हुवा युहिब्बु हिया तुहिब्बु। अच्छा एक बार फिर से हम इसको पूरा दोहरा लेते हैं। अहब्बा अहब्बू अहबबता अहबबतु अहबबतुम अहबबना युहिब्बु युहिब्बूना तुहिब्बु उहिब्बु तुहिब्बूना नुहिब्बु अहिब्बा अहिब्बू ला तुहिब्बा ला तुहिब्बू मुहिब्बुन मुहब्बुम इहबाबुन। हुवा अहब्बा हिया अहब्बत हुवा युहिब्बु हिया तुहिब्बु। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये आज का पहला लेसन अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कंप्लीट हो गया है। आते हैं एक्सक्यूज मी अब अपने सर, ये दोनों जो फेल हैं अदल्ला भी और अहब्बा भी, ये दोनों डबल हरफ वाले होंगे ना? जी डबल हरफ वाले होंगे थैंक यू दोनों। सर। शहजाद साहब छोटा सा एक क्वेश्चन है, इसमें शायद किताब में टेक्स्ट बुक में शायद कोई एरर है। ये टेक्स्ट बुक में जहाँ पे अजल्ला है उसके नीचे लिखा है ये फेल अस्लमा के वजन पर है, लेकिन इसमें जी। कमजोर हर्फ है। इसमें तो कोई कमजोर हर्फ नहीं है। कमजोर मुझे एक्चुअली लगता है हमजा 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 क्यों? लाइक कमजोर हर्फ है, इस वजह से कर दिया गया। नहीं सॉरी, कमजोर नहीं है, नहीं डबल ये है। तो अस्लम बिल्कुल किताब में एरर है। बिल्कुल थैंक यू। डबल है। ये मुझे लगता है कमजोर हर्फ पीछे से चलता आ रहा है, कहीं इसमें वो हो गया। जी ये जी डबल जी हर्फ का है, कमजोर हर्फ। थैंक यू, आपने पॉइंट आउट कर दिया। इसको नेक्स्ट प्रिंटिंग में ठीक कर लेंगे। आप लोग अपनी बुक में भी इसको सही कर लें बाकी लोग, कि यहाँ पर कमजोर नहीं है, डबल हर्फ आया हुआ है, कमजोर हर्फ नहीं है इसमें। अच्छा जी, 9D में हमने आयत नंबर 67 और 69 पढ़नी है। हम चलते हैं अपने इशारात पर। आम कायदा 9वें सफ़े के इशारात हैं। आम कायदा तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। आम कायदा तूर का वादा, हफ्ता के मुजरिम, बकरा का किस्सा। और कायदा वादा हफ्ता बकरा, कायदा वादा हफ्ता बकरा, कायदा वादा हफ्ता बकरा। ठीक है जी। और इसमें हमने तारुफ को अगर हम लें तो तारुफ में हमें ये मिलता है कि मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है
اور نعمتوں کے متعلق بنی اسرائیل کے رد عمل کو بھی بیان کیا جا رہا ہے۔ تو بقرہ کا قصہ کیا تھا؟ اسباق اس قصے میں ہمارے لیے کیا ہے کہ بنی اسرائیل نے نہ صرف موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بلکہ اللہ کے احکام کے ساتھ بھی توہین کا معاملہ کیا۔ بنی اسرائیل کے دلوں میں خود انہیں نجات دلانے والے کی بھی کوئی عزت اور عظمت نہ تھی، یعنی موسیٰ علیہ السلام ہی تھے جو فرعون سے ان کو بچا کر لائے تھے، لیکن اس اتنے بڑے احسان کے باوجود موسیٰ علیہ السلام کی کوئی عزت اور عظمت ان کے دلوں میں نہ تھی۔ بنی اسرائیل کی نافرمانی اور حد سے گزرنے کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے انتہائی صبر کا مظاہرہ کیا۔ یہ ہمارے لیے سبق بھی ہے کہ ہم اگر کسی جگہ پر دعوت کے سلسلے میں ہیں تو ہمارے ساتھ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ برتاؤ اور معاملہ کیا جائے، ہمیں اس پہ صبر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ بنی اسرائیل کے سوالات لا علمی یا جہالت کی وجہ سے نہیں تھے بلکہ سرکشی اور بغاوت کی وجہ سے۔ اس کے باوجود اللہ ان کے اس تمام سوالوں کا جواب دیتے رہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ نہایت ہی بردبار، بے حد معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ تو یہ ایسے ہی ہے کہ بعض اوقات ہم کوئی بات کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا جو مخاطب ہوتا ہے وہ صرف اپنی جو ہے وہ ضد کی وجہ سے بعض اوقات بار بار سوال کرتا ہے، تو ہمیں چاہیے یہ کہ اگر ہم اس کی اصلاح کی کوشش کر رہے ہیں اور اصلاح کی نیت رکھتے ہیں تو اس کے سوالوں کو تحمل کے ساتھ اور خندہ پیشانی کے ساتھ سنا جائے اور اس کا جواب دیا جائے، بجائے اس کے کہ ہم چڑ جائیں اور جو ہے وہ آگے سے بحث مباحثے کی طرف چل پڑیں۔ نئے الفاظ بہت کم ہیں، 4 پہلے تو کچھ بھی نہیں ہے، پھر 4 ہیں، پھر ہر لائن میں 1 آ رہا ہے، پھر 4 اور 3، تو یہ اوسطاً اگر دیکھیں تو یہ 2 یا 3 الفاظ جو ہے وہ نئے آ رہے ہیں ہر لائن۔ شروع کرتے ہیں تلاوت کے ساتھ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُنَا هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ صدق اللہ العظیم۔ اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے، بے شک اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ تم ایک گائے ذبح کرو، تو انہوں نے کہا کیا تو ہمارے ساتھ ہنسی کرتا ہے، ہمارے ساتھ مذاق کرتا ہے؟ تو کہا موسیٰ علیہ السلام نے، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس بات سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ موسیٰ علیہ السلام ان کو اللہ کا حکم سنا رہے ہیں اور وہ آگے سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ تو الفاظ کو اگر ہم دیکھیں، لفظ بلفظ ترجمہ، وَإِذْ قَالَ، 3 حروف ہیں، 3 الفاظ ہیں، وا، از اور قالا۔ وا کا معنی اور، از کا معنی جب، اور قالا کا معنی کہا۔ اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لِقَوْمِهِ، لی قومی اور ہی، 3 الفاظ، لی کا معنی کے لیے، قوم کا معنی قوم اور ہی اس کی، اور محاورہ ترجمہ ہے اپنی قوم سے، لقومہ اپنی قوم سے۔ کیا کہا؟ ان اللہ یأمرکم، ان اللہ یأمرکم ایک جملہ ہے، ان بے شک، اللہ اللہ، یأمرکم حکم دیتا ہے تم سب کو۔ ہمارا کا ٹیبل ہم کر کے آئے ہیں، یأمرو وہ حکم دیتا ہے، کم تم سب کو، ان تذبحوا بقرتن، ایک نیا فقرہ اس میں نیا لفظ آیا، تذبحوا بقرتن، اس کو 2 مرتبہ دہرائیں، ان تذبحوا بقرہ کہ تم ذبح کرو ایک گائے، ان تذبحوا بقرہ کہ تم ذبح کرو ایک گائے۔ قالو تو انہوں نے کہا، اتتخذنا، 3 الفاظ ہیں، اتتخذ اور نا، اتتخذ نا، کیا تو بناتا ہے ہمیں، ہزواً مذاق، یعنی تو ہمارا مذاق اور ہنسی بناتا ہے، ہمارے ساتھ آپ
मजाक कर रहे हैं, जोक कर रहे हैं। पाला, तो कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने, अऊज़ु बिल्लाहि, मैं पनाह में आता हूँ अल्लाह की, अन अकूना, कि मैं हो जाऊं, काना यकूनु हमने टेबल किया हुआ है, यकूनु यकूनु तकून अकूनु, तो अन अकूना ये वही है, सिर्फ एक खास जो है वो कंस्ट्रक्शन में आने की वजह से अकूनु, नून पर पेश की वजह से जबर आ गई है, अकूना माना वही है कि मैं हो जाऊं मिनल जाहिलीन, जाहिलों में से। तो ये किस्सा बतलाता है कि बनी इसराइल अल्लाह और उसके अजीम पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ इंतहाई बद अखलाकी के साथ पेश आते थे। इन्नल्लाह यअमुरुकुम, ये हुक्म बिल्कुल वाज़ेह था, और ये हुक्म मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ से नहीं था, क्योंकि मूसा ने ये कहा था कि यकीनन अल्लाह ने तुम्हें हुक्म दिया है, ये हुक्म अल्लाह की तरफ से है कि तुम एक गाय को ज़िबा करो। बनी इसराइल का ये रवैया इंतहाई गैर अखलाकी और मुजरिमाना था कि उन्होंने अल्लाह के नबी का ज़रा भी एहतराम नहीं किया। तो दूसरे अंबिया के साथ भी कुछ मामलात इसी तरह के रहे कि शुएब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, उन्होंने अपनी कौम को दावत दी, तो उनकी कौम ने कहा कि शुएब, क्या तुम्हारी नमाजें हमें इस बात की हमें ये बात कहती हैं कि हम अपना जो है वो कारोबार छोड़ दें और जो माल हमने कमाया हम उससे अपनी मर्जी से खर्च ना करें? तुम तो बड़े सादे आदमी हो यार। तो उनका भी यही तरस था, और वो भी बात करते तो कहते आपकी बहुत सारी बातें तो हमें समझ में ही नहीं आती। तो इसी तरह का कोई जवाब इन्होंने भी दिया था कि अल्लाह का नबी हुक्म दे रहा है, बता रहा है कि अल्लाह ने कहा गाय ज़िबा करो, अब बजाय इसके कि वो हुक्म पर अमल करें, आगे से उसमें कीड़े निकालने की कोशिश कर रहे हैं जिद की वजह से। अभी अभी मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें फिरौन से नजात मिली थी बनी इसराइल, और मूसा अलैहिस्सलाम ही के जरिए उन्होंने हैरत अंगेज मोजज़े भी देखे थे, रास्तों का मिल जाना और फिर जो है वो पत्थर से पानी का निकल आना। लेकिन वो सब कुछ भूल गए, कम अज कम इतना भी ख्याल नहीं आया कि वो खुद अपनी निजात का सबब बनने वाले की इज्जत करें। और सबसे अहम बात यह कि उन्हें अल्लाह का भी लिहाज नहीं रहा कि जिसने उनको बेशुमार नेमतों से नवाजा था, बादलों का साया दिया और मन्नो सलवा उतारा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उनको सबसे बड़ी बात यह कि फिरौन की जालिम और फिरौन जैसे जालिम और जाबिर की गुलामी से उन लोगों को नजात अता फरमाई। तो इस सब के बावजूद उनका तर्ज अमल इंतहाई अहमकाना और जाहिलाना था। तो लेकिन उसके मुकाबले में मूसा अलैहिस्सलाम ने सब्र का दामन नहीं छोड़ा, और मूसा अलैहिस्सलाम का सब्र देखें कि उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम्हें कोई अकल नहीं है, यानी एक अंदाज इसका ये था कि कोई उसको कौम को बताया जाए कि एक जानवर ज़बा करो, बकरा गाय ज़बा करो, और आगे से कौम का जवाब हो कि क्या आप हमारे साथ मजाक कर रहे हैं। तो एक तरीका ये है कि पैगाम पहुंचाने वाला कहे कि तुम लोग बेवकूफ़ हो, एक सादा सा हुक्म दिया गया है कि गाय ज़बा करो, तुम इसमें मजाक की क्या बात। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम ने कमाल सब्र का मुजाहिरा करते हुए किसी किस्म का कोई गुस्सा नहीं दिखाया। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम बड़े जलाली पैगंबर थे, और कहा कि मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ इस बात से कि मैं जाहिलों में हो जाऊं, यानी मैं लोगों का मजाक उड़ाता फिरूं। ये जहालत की निशानी है, लोगों का मजाक उड़ाना। ये एक संजीदा आदमी का काम नहीं है लोगों के साथ हंसी मजाक और ठट्टे करते फिरना। तो इसलिए इसमें हमारे लिए भी सबक है कि जब भी हमें बदअखलाक लोगों से सामना करना पड़े तो हमारा रवैया क्या होना चाहिए। बाज़-ओ-क़ात हमारे साथ ऐसे लोगों के साथ वास्ता पड़ जाता है जो अपनी जो है वो बदअखलाकी की वजह से हमें ज़िज्ज कर देते हैं। तो बजाय इसके कि हम उनके साथ जाहिलों के साथ जाहिल हो जाए, बल्कि कुरान के हुक्म के मुताबिक फ़इज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलामा, अपना सलाम करके अपना रास्ता लेना चाहिए। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने यही किया। तो एक मरतबा लफ्ज़ी तर्जुमा दोहरा लें, वइज़ क़ाल मूसा, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लिक़ौमिही, अपनी कौम से, इन्नल्लाह यअमुरुकुम, बेशक अल्लाह हुक्म देता है तुम्हें, अन तज़बहू बक़रतन, कि तुम ज़िबह करो एक गाय। क़ालू, उन्होंने कहा, अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा, क्या तू बनाता है हमें मज़ाक। क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि, उसने कहा यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ, अन अकूना, कि मैं हो जाऊं, मिनल जाहिलीन, जाहिलों में से।
अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अगली आयत तिलावत सुन लें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। क़ालू उदउ लना रब्बका युबय्यिन लना मा ही क़ाल इन्नहु यक़ूलु इन्नहा बक़रतुन ला फ़ारिदुन वला बिक्र अवानुम बैन ज़ालिका फ़फ़अलू मा तुअमरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। उन्होंने कहा, यानी कौम ने, हमारे लिए दुआ करें अपने रब से कि वो बताए हमें कि कैसी हो वो गाय। तो कहा उसने, यानी मूसा अलैहिस्सलाम ने, कि बेशक वो फरमाता है कि वो गाय न बहुत बूढ़ी हो और न छोटी उम्र की हो, दोनों के दरमियान में हो। बस तुम वो करो जिसका तुमको हुक्म दिया जा रहा है। यानी ये पहला जवाब जो था, ये बड़ा एक फिर से किसी किस्म की कोई बड़ी शर्त नहीं लगाई गई। तो ये कहा कि एक एवरेज सी गाय लो और ज़बा कर दो, ना बहुत ज्यादा बूढ़ी हो ना बहुत छोटी उम्र की हो, दरमियाने से साइज की हो, बस ज़बा कर दो। इसमें किसी किस्म की कोई खास शर्त नहीं लगाई गई। ये मतलब उनको मिलना आसान था, लेकिन अब वो करने वाले नहीं थे, वो जिद और हट दर्मी की वजह से कर रहे थे। तो उन्होंने आगे भी सवाल किए। तो लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा देखिए। क़ालू, उन्होंने कहा, उदउ लना, दआ यदउ हम टेबल कर चुके हैं, दआ यदउ से उदउ मिलाकर पढ़ा तो क़ालुदउ लना हमारे लिए, रब्बका अपने रब से, युबय्यिन लना मा हिया, युबय्यिन हमने टेबल किया, सब्बहा युसब्बिहु, उसी पैटर्न पर है। बय्यना युबय्यिनु, सब्बहा युसब्बिहु की तरह है। बय्यना युबय्यिनु, अल्लमा की तरह, अल्लमा युअल्लिमु, बय्यना युबय्यिनु, सब्बहा युसब्बिहु, नज़्ज़ला युनज़्ज़िलु। तो युबय्यिनु वो बयान करता है या करेगा, लेकिन यहाँ चूंकि वो मुतालबा कर रहे हैं कि तू उससे दुआ कर कि वो बयान कर दे, लना हमारे लिए, हमें बता दे, मा हिया, माँ का माना कैसी, हिया वो, मा हिया कैसी हो वो, या किस क्वालिटी की होनी चाहिए वो गाय। काला उन्होंने कहा, इन्नहु बेशक वो, यकूलु वो कहता है, इन्नहा बकरतुन, इन्नहा फिर से इन्नहु और इन्नहा एक ही है, दो अल्फाज के साथ। इन्नहु मुज़क्कर के लिए था, इन्नहा मुअन्नस के लिए। और यहाँ इन्नहा में अगर मैं सवाल करूं कि हाँ किसकी तरफ जा रही है, मुअन्नस क्यों आया है? बकरत, बकरत, बकरा गाय है, गाय मुअन्नस है तो इसलिए इन्नहा है। बकरतुन वो एक गाय हो ऐसी, ला फारिदुन वला बिक्रुन, ला नहीं, फारिद कहते हैं बूढ़ी को, ला फारिदुन ना बूढ़ी हो, वला बिक्रुन और ना कम उम्र हो, ना बहुत कम उम्र हो ना बहुत ज्यादा उम्र रसीदा हो, बड़ी हो। अवानुम बैन ज़ालिका, अवान कहते हैं एवरेज, दरमियानी, बैन ज़ालिका इन दोनों, इसके दरमियान, यानी फारिज और बिक्र के दरमियान में एवरेज हो। फ़अलू, फ़इफ़अलू दो अल्फाज हैं, फ़ और इफ़अलू, दोनों को जब मिलाया तो ये बन गया फ़अलू। तो फ़ा का माना पस, इफ़अलू तुम सब करो, मा तो मरून वो जिसका तुमको हुक्म दिया जा रहा है। तो मरूना हम किसी टू के अंदर फेले मजहूल पढ़ के आए हैं, थोड़ा सा आपको याद होगा। तो मरूना, तुनसरूना, नुसिरा से, नसरा से नुसिरा, और यनसुरु से युनसरु। तो ऐसे ही आता यामुरु से युमरु, और युमरु युमरुना तुमरु उमरु तुमरुना, हुक्म दिया जाता है, जिस चीज का तुम्हें हुक्म दिया जाता है वो तुम करो। यानी एक एवरेज सी गाय लेकर ज़बह कर दो, फजूल के सवाल ना करो, जो हुक्म दिया जा रहा है उसको पूरा करो। तो बनी इसराइल ने अपने नामुनासिब रवैये पर बाकी रहते हुए फिर से सवाल किया कि मूसा जरा अपने रब से तो पूछो, गोया अल्लाह उनका रब नहीं है। एक बात ये भी है कि उन्होंने कहा, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम्हारा रब तुम्हें हुक्म देता है कि तुम एक गाय को ज़बह करो। अब उन्होंने ये नहीं कहा कि उदउ लना रब्बना, हमारे रब से पूछो, बल्कि मूसा अलैहिस्सलाम को कहा उदउ लना रब्बका, अपने रब से जरा पूछो। ये भी एक तज़हीक और तमस्खुर का अंदाज था जिसको मूसा अलैहिस्सलाम ने बर्दाश्त किया।
پھر یبین لنا ما، یہ بھی ایک غیر ضروری سوال تھا. اللہ نے ایک گائے کو ذبح کرنے کا حکم دیا تھا تو وہ کوئی بھی گائے ذبح کر دیتے، لیکن صرف اپنی ضد اور ہٹ درمی کی وجہ سے انہوں نے یہ سوال اٹھایا. اب موسیٰ نے اللہ سے پوچھ کر ان کو پوری وضاحت کے ساتھ بتا دیا کہ اللہ فرما رہے ہیں کہ گائے کیسی ہو کہ نہ بہت زیادہ بوڑھی ہو اور نہ بہت جوان. 2 علامتیں بیان کی گئیں تاکہ کوئی شک اور شبہ باقی نہ رہے کہ گائے بہت بوڑھی بھی نہ ہو اور نہ ہی بالکل کم عمر ہو بلکہ درمیانی عمر والی ہو. تو اس میں ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ جب کبھی کسی کے حد سے گزرنے کا یا غلط بیانی کا اندیشہ ہو تو وہاں پر بالکل واضح الفاظ میں بات کر دینی چاہیے. یعنی اگر کہیں پر یہ بات ہمیں محسوس ہو کہ کسی سے بات کرتے وقت ہم اگر اس کو ایک جنرل بات بتا دیں گے تو وہ اس کا غلط مطلب لے سکتا ہے، تو اس کو واضح کر کے بات کو کلیئر کر دینا چاہیے تاکہ کسی قسم کی غلطی کا گنجائش باقی نہ رہے. فَفْعَلُوا مَا تُؤْمَرُونَ، یا اللہ کا ایک رسول ان سے مطالبہ کر رہا ہے کہ وہ گائے کو ذبح کریں، تو بالکل ایک آسان حکم تھا لیکن وہ اس حکم کے کرنے پر عمل کرنے پر تیار نہیں. حدیث رسول ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں خطبہ دیا اور فرمایا، اے لوگو، اللہ نے تم پر حج فرض کیا ہے تو حج کیا کرو. تو ایک شخص نے سوال کیا، اللہ کے رسول کیا ہر سال، یعنی ہر سال حج فرض کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے. تو اس شخص نے 3 مرتبہ سوال دہرایا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر میں ہاں کہہ دیتا تو حج ہر سال کے لیے فرض قرار دے دیا جاتا، اور اگر ایسا ہو جاتا تو ہر سال حج کرنا تمہارے لیے ممکن نہ ہوتا. پھر فرمایا، جب تک میں تمہیں تمہارے حال پر چھوڑ رکھوں مجھے میرے حال پر چھوڑ دو، اس لیے کہ تم سے پہلی امت کے لوگ اسی سبب ہلاک ہوئے ہیں کہ انہوں نے اپنے انبیاء علیہم السلام سے بہت سوال کیے اور ان سے بہت اختلاف کرتے رہے. پھر جب میں تم کو کسی بات کا حکم دوں اس میں سے جتنا ہو سکے بجا لاؤ، اور جب کسی بات سے منع کروں تو بس اس کو چھوڑ دو. یعنی بیچ میں سے جو وہ سوال سے سوال اور بال کی کھال اتارنے کی کوشش نہ کیا کرو، جتنی بات بتا دی جائے اس پر عمل کر لیا کرو. تو یہ بڑی امپورٹنٹ حدیث اور بڑا اہم واقعہ ہے ہمارے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حکم بتایا کہ حج فرض کیا ہے. سمپل بات تھی اور یہ تھا کہ حج فرض ہے. اب اگر ہر سال کے لیے ہوتا تو یقیناً اللہ کے نبی پہلے سے ہی بتا دیتے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑے رکھا تو صحابہ کرام سے اللہ رب العزت نے بہت سی غلطیاں اس وجہ سے بھی کروائی ہیں کہ بعد میں آنے والے کو لیے آسانیاں ہو جائیں. صحابہ کرام سے تو کچھ موقعوں پر ایسے واقعات ہمیں ملتے ہیں کہ صحابہ کرام نے کسی موقع پر کوئی کام کیا، بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچی اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصحیح کی. تو یہ گویا امت پر ایک احسان ہے اللہ کی طرف سے. اللہ کا انعامات میں سے ایک انعام یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ آپ کے صحابہ نے ایسے کام کیے جس کی وجہ سے امت کو کچھ احکام ملے. بہت سے احکام ایسے ہیں کہ صحابہ کرام نے سوال اٹھائے اور ہمارے لیے سہولت کے حکم ہمیں مل گئے. تو یہ بھی جیسے اللہ کے احسانات ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے وہ رحمتیں اور شفقتیں ہیں، ایسے ہی صحابہ کرام بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تربیت یافتہ جو افراد ہیں ان کا بھی جو ہے وہ بہت سے مواقع پر اگر ہم دیکھیں تو ہم بعد میں آنے والی امت پر ایک احسان ہے کہ انہوں نے چھوٹی چھوٹی باتیں پوچھ لی اور ہمارے لیے آسانیاں آ گئی ہیں. تو رائے جی لفظی ترجمہ، قالو انہوں نے کہا، ادعو لنا دعا کریں ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بتائے ہمیں، ما ہی ہے وقف کر رہے ہیں تو ہم پڑھ رہے ہیں ماہی، کہ وہ کیسی ہو، یعنی وہ گائے کیسی ہو. قال اس نے کہا، انہو یقول بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرۃ کہ وہ گائے، لا فارض نہ بوڑھی ہو، ولا بکر اور نہ چھوٹی عمر کی، عوان بین ذالک دونوں کے درمیان ہو، فافعلوا پس تم کرو، ما تؤمرون
جس کا تم کو حکم دیا جا رہا ہے۔ الحمدللہ۔ آج کے سبق کی آخری آیت تلاوت سن لیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرین۔ صدق اللہ العظیم۔ انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسا ہو اس کا رنگ۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے ہو زرد رنگ کی، یلو کلر کی ہو، خوب گہرا ہو اس کا رنگ، اچھی لگتی ہو دیکھنے والوں۔ اب یہاں پر بھی سبق ہے کہ جیسے جیسے سوال کرتے گئے تو کنڈیشن اور علامات جو ہے وہ بڑھتی گئی۔ سمپل شروع میں حکم تھا گائے ذبح کرو، کوئی بھی پکڑ کے ذبح کر دیتے، اب حکم میں سختی آ گئی۔ تو ہمارے لیے بہت اہم سبق ہے اس میں کہ جو بات جتنی بتا دی جائے اتنی پر عمل کر لینا چاہیے۔ فضول سوالات سے ہمیں بھی گریز کرنا چاہیے دین کے احکام کے معاملات میں۔ تو لفظی ترجمے کو دیکھیں تو قالو انہوں نے کہا ادعو لنا ربک یبین لنا، یہ سارے پچھلی آیت میں ہم کور کر کے آ چکے ہیں۔ ما لونہا، ما کا معنی کیسا ہو، لونہا اس کا رنگ، لون کہتے ہیں رنگ کو، اور ہا اس کا، یعنی اس گائے کا رنگ کیسا ہو۔ قال اس نے کہا انہو یقول، بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرۃ صفراء، بقرۃ گائے ہو، صفراء پیلے رنگ کی، یلو کلر کی گائے ہو، پیلے رنگ کی گائے ہو، زرد رنگ کی، فاقع لونہا، فاقع خوب گہرا ہو، لونہا اس کا رنگ، فاقع خوب گہرا، گہری رنگت والی ہو، اور گہرا رنگ بھی ایسا نہ ہو کہ آنکھوں میں چبھے، بلکہ تسر الناظرین دیکھنے والوں کو بھلی لگتی ہو، دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہو۔ تو اس بار بھی ان کا رویہ ویسا ہی تھا کہ ذرا اپنے رب سے تو پوچھو کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہونا چاہیے۔ جتنے سوال کرتے جا رہے ہیں ہر سوال میں اپنے لیے مشکل پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام ایک بار پھر ناراض ہونے کے بجائے دوبارہ سے اللہ سے پوچھ پر کر بالکل صاف اور واضح انداز میں جواب دیتے ہیں کہ گائے جو ہے وہ پیلے رنگ کی ہو۔ گائے کے رنگ کے بارے میں 3 علامتیں بتائی ہیں یہاں پر۔ ایک بتایا صفراء پیلی ہو، دوسری بتایا فاقع گہرے رنگ کی، اور تیسرا کہ وہ دیکھنے والوں کو بھلی لگتی۔ تو انسان سوچے کہ اللہ کتنا مہربان اور نرمی کا معاملہ کرنے والا ہے کہ بنی اسرائیل کی اتنی بے تکی باتوں کے بعد بھی اللہ ناراض نہیں ہوا۔ تو ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہم پر بھی رحم فرما اور ہماری بھی بے تکی باتوں اور لغزشوں کو معاف کرتے ہوئے ہمیں بھی معاف فرما اور درگزر فرما۔ ٹھیک ہے جی، لفظی ترجمہ ایک مرتبہ دہرا رہے۔ قالوا ادع لنا، انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے، ربک اپنے رب سے، یبین لنا کہ وہ بتائے ہمیں، ما لونہا کہ کیسا ہو اس کا رنگ، قال انہو یقول اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے، انہا بقرۃ صفراء کہ وہ گائے پیلے رنگ کی ہو، فاقع لونہا اس کا رنگ خوب گہرا ہو، تسر الناظرین دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہو۔ بامحاورہ ترجمہ۔ اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہ بے شک اللہ حکم دیتا ہے تمہیں کہ تم ذبح کرو ایک گائے، انہوں نے کہا کیا تم ہمارا مذاق اڑا رہے ہو؟ تو موسیٰ نے کہا میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں اس سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں۔ انہوں نے کہا دعا کریں، یعنی بنی اسرائیل نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسی ہو وہ گائے۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ بوڑھی ہو اور نہ چھوٹی عمر کی ہو، نہ بوڑھی ہو
اور نہ چھوٹی عمر کی ہو بلکہ دونوں کے درمیان کی ہو، بس تم وہ کرو جس کا تمہیں حکم دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا دعا کریں ہمارے لیے اپنے رب سے کہ وہ بتائے ہمیں کہ کیسا ہو اس کا رنگ۔ اس نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے زرد رنگ کی ہو، اس کا رنگ خوب گہرا ہو اور وہ دیکھنے والوں کو اچھی لگتی ہو۔ تو اسباق بنی اسرائیل نے نہ صرف موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بلکہ اللہ کے احکام کے ساتھ بھی توہین کا معاملہ کیا۔ بنی اسرائیل کے دلوں میں خود انہیں نجات دلانے والے کی بھی کوئی عزت اور عظمت نہ تھی۔ بنی اسرائیل کی نافرمانی اور حد سے گزرنے کے باوجود موسیٰ علیہ السلام نے انتہائی صبر کا مظاہرہ کیا، اور بنی اسرائیل کے سوالات لا علمی یا جہالت کی وجہ سے نہیں بلکہ سرکشی کی وجہ سے تھے۔ اس کے باوجود اللہ ان کے تمام سوالوں کا پورا جواب دیا ہے۔ یقیناً اللہ نہایت ہی بردبار ہیں، بے حد معاف کرنے والے ہیں اور رحم کرنے والے ہیں۔ ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہماری مدد فرما کہ ہم ساری زندگی تیری ناراضگی والے کاموں سے دور رہیں۔ کوئی بھی ایسا کام جس سے اللہ ناراض ہوتا ہو، اللہ ہمیں ایسے کاموں سے بچا کر رکھ، اور پلان بنایا جائے کہ اپنے گناہوں کے باوجود اللہ ہم پر ہمیشہ رحم و کرم کرتا ہے، اس لیے ہم روزانہ دل کی گہرائیوں سے توبہ کریں اور اللہ کا ذکر اور اللہ کا شکر ادا کیا کریں۔ خاص طور پر آگے رمضان المبارک کا مقدس مہینہ آ رہا ہے، اس مہینے میں اپنے اوقات کو زیادہ سے زیادہ اللہ کی یاد میں، ذکر و شکر میں، توبہ اور استغفار میں، قرآن کی تلاوت میں، قرآن سمجھنے میں لگانے کی ہم پلاننگ کریں۔ جس طرح ہم رمضان کی پلاننگ باقی معاملات میں کرتے ہیں، اس طرح کیسے اس جو ہے وہ اس پوائنٹ آف ویو سے بھی اپنے جو ہے وہ ٹائم ٹیبل سیٹ کیا جائے۔ اسماء اگر دیکھیں تو جاہلین، جاہل واحد ہے اور اس کی جمع جاہلون یا جاہلین، اور بکر، بکر کہتے ہیں کم عمر کو، اور اس کی جمع آتی ہے ابکار۔ بکر کہتے ہیں کم عمر اور اس کی جمع ابکار آتی ہے۔ لون جو رنگ کو کہتے ہیں اور اس کی جمع آتی ہے الوان، لون کی جمع الوان۔ تین حرفی صحت مند افعال اس میں جو آئے ہیں اس کو ہم دیکھ لیں تو سب سے پہلا فعل اس میں آ رہا ہے تذبحو۔ فتح کا پیٹرن ہے، ذا با اور ہا اس کا مادہ ہے، ذال با اور ہا۔ ذبح یذبح اذبح، ذابح مذبوح، ذبح یا ذبح دونوں اس کے مصدر آتے ہیں، ذبح کرنا۔ ذبح یذبح اذبح، ذابح مذبوح، ذبح یا ذبح۔ فارغ کروما کا پیٹرن، اچھا یہ ہم نے نہیں پڑھا ابھی اس لیے ہم اس کو چھوڑ رہے ہیں۔ افعلوا فعلا کا پیٹرن ہم ہمارا سب سے پہلا ٹیبل تھا جس سے ہم نے گرامر کے ٹیبلز یاد کرنا شروع کیے۔ فاقعن فتح کا پیٹرن ہے، فا قاف اور عین اس کا مادہ ہے۔ فقع یفقع افقع، فقع یفقع افقع۔ فاقع مفقوع، فقع یا فقوع، فقع یا فقوع۔ تو فقع کا معنی وہ گہرا ہوا، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں بھی ایسے ہی ہے کہ فاقعن اس میں فاعل ہے گہرا ہونے والا، اور مفقوعن وہ جو گہرا ہوا۔ تو مفقوعن بنانے کو تو بنایا جا سکتا ہے لیکن استعمال میں نہیں آتا، تو مفقوعن اگر نہیں بھی ہے، اگر آپ مفقوعن کی جگہ ڈیش کر دیں تو زیادہ بہتر رہے گا۔ کمزور افعال یا حمزہ والے یا ڈبل افعال، ڈبل حروف والے میں سے امر آیا یأمر، امر یأمر، مر عامر مأمور اور امر۔ حضوان، حضوان آیا ہے حمزہ زا، ہا زا اور حمزہ۔ حزا یحزا احزا، حزا یحزا احزا۔ حازئ محزوء، حزو، حزو یا حزوء اس کا مصدر ہے۔ تو حزا کا معنی اس نے مذاق کیا یا اس نے مذاق اڑایا۔ اعوذ قال یقول کی طرح، عاذ یعوذ، عذ عائذ معوذ اور عوذ پناہ مانگنا۔ ادعو دعا یدعو کا پیٹرن ہم پورا ٹیبل کر چکے ہیں۔
तसुर्रु ज़न्न के पैटर्न पर सीन रा और रा मादा है, सर्रा यसुर्रु ज़न्न यज़ुन्नु की तरह, सर्रा यसुर्रु सुर्रा सारुन मसरूरुन सुरूरुन, खुश होना या जो है वो खुश करना, सर्रा यसुर्रु सुर्रा सारुन मसरूरुन सुरूरुन, खुश करना। मजीद फी जो अब तक हम पढ़ चुके हैं, युबय्यिन अल्लमा का पैटर्न, बय्यना युबय्यिनु बय्यिन, अल्लमा युअल्लिमु अल्लिम की तरह, बय्यना युबय्यिनु बय्यिन, मुबय्यिन मुबय्यन तबयीन, बयान करना, बय्यना उसने बयान किया। अल्हम्दुलिल्लाह कुरान वाला हिस्सा मुकम्मल हुआ। इसमें कोई बात किसी को न समझ में आई हो तो सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, ये आपने जो फ़क़ा के मायने बताए हैं वो गहरा हुआ, इस किस कॉन्टेक्स्ट में, ये तो अभी रंग के सिलसिले में आप बता रहे हैं, और किस तरह इसको इस्तेमाल कर सकते हैं? के कॉन्टेक्स्ट में ये इस्तेमाल होता है फ़क़ा, अच्छा, रंगों ही के लिए, जिसको कहते हैं ना प्रोमिनेंट हुआ, गहरा हुआ, वाज़े हुआ, इस माने में। अच्छा सर, ओके, थैंक यू। वेलकम। और किसी का और कोई क्वेश्चन अगर नहीं है तो हम ग्रामर वाला पोर्शन शुरू करें। सर क्वेश्चन है एक, लेकिन इससे रिलेटेड नहीं है, जो टुकड़े हैं उनसे रिलेटेड है। आपने पहले समझाया था, मेरे दिमाग से बात निकल गई। सर जब हम टुकड़े करेंगे तो अल काफिरीन जैसे बनता है, तो अल हम सेपरेट करेंगे या उसके साथ ही मिलाएंगे? नहीं, टुकड़े करने में ना आप इस चीज का ख्याल रखें, एक जो है ना जनरल रूल ज़हन में रख लें कि जब हम टुकड़े करें तो जो हम टुकड़ा बना रहे हैं उसका अपना एक इंडिपेंडेंट जो है ना एक माना भी हो। अल को अगर आप अलग करेंगे तो उसका कोई माना नहीं होगा, ज्यादा से ज्यादा आप उसका माना करेंगे खास, तो खास जो है वो कोई माना नहीं है। तो अल काफिरीन जो है वो उसी वक्त कंप्लीट होगा जब वो किसी लफ्ज के साथ मिलेगा। अल जब किसी दूसरे लफ्ज के साथ मिलेगा तभी पूरा माना देगा। तो खास तौर पर अल वाले केस में आप अल को अलग टुकड़ा नहीं जो है वो शुमार करेंगे, बल्कि अल जो है वो अपने दूसरे जिसके साथ मिला हुआ उसके साथ मिलकर एक ही लफ्ज होगा। इन्ना में इन्ना का माना बनता है और हा जो है उसका, तो इन्नहु, सॉरी इन्नहु जो है, तो उसमें हम फिर इनको दो ही टुकड़ों में करेंगे, इन्ना तो उसको दो ही करेंगे। इन्ना बेशक हो, इनके अलग अलग मीनिंग। ठीक है, थैंक यू सर। वेलकम। अच्छा जी, इस ग्रामर के लेसन में हमने टेबल पढ़ना है आता। हमने एक टेबल पढ़ा है अता, KG2 में पढ़ा था अता याती। अता याती का क्या माना था? अता का माना वो आया, अता वो आया, याती वो आता है। आज हम पढ़ेंगे आता, और इसका माना है उसने दिया। अस्लमा ही का पैटर्न है ये भी, और मजीद फी ही हम पढ़ रहे हैं। इस जुमले को हमने दोहराना है बार बार। ये जुमला जो है इसको अगर बगैर सामने रखे हम दोहराएं तो कैसे है? तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं। इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिग़फ़ार कीजिए, कुरान में तदब्बुर कीजिए और आपस में इसका तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनक़िलाब। इस जुमले को बार बार दोहराएं, आपके ये 8 टेबल जो है वो पक्के हो जाएंगे। आता, शुरू में एक हमजा का इजाफा हो गया। असल में इसका ये बना था अस्लमा की तरह, ये बना था अताया। अस्लमा की तरह ये बना था अताया, तो अताया से ये बन गया था। फिर ये अताया में जो है ये ता पर जबर और या पर जबर, अताया। फिर हमने वो एक रूल पढ़ा है कि या कमजोर है, इस पर कोई हरकत आ जाए तो ये पढ़ना मुश्किल हो जाता है, इसलिए इसकी हरकत ड्रॉप कर देते हैं और पीछे वाली हरकत के मुताबिक इसको चेंज कर दिया जाता है। तो ता पर जबर थी तो हमने अलिफ का साउंड दे दिया, लेकिन या चूंकि असली थी तो हमने उसका लिहाज रखते हुए इसको खड़ी जबर की सूरत में लिख दिया। तो ये बन गया अता बन गया। अब दो हमजा इकट्ठे आ गए, तो जैसे हमने जो है वो उसमें किया था अमारा के टेबल में, अमारा यामुरु तामुरु आमुरु किया था हमने, अमुरु नहीं किया था कि पढ़ना मुश्किल है।
تو اس لیے یہاں پر بھی ہم نے آتا کر دیا، آتا کی وجہ۔ آمنا، آمنا میں بھی کیا تھا 2 حمزہ اکٹھے آمنا ہوئے میں تھے۔ بھی ایسے کیا تھا، آمنا نہیں تھا بلکہ آمنا تھا، تو ایسے ہی آتا کی وجہ آتا ہو جائے گا۔ تو آخر کو اگر دیکھیں تو جیسے تبدیلیاں ہدا میں آئی تھی آخر میں، ہدا سے ہدو، دیتا دیتو، تو ایسے ہی تو تو، آتا سے آتو آتیتا آئے گا، ٹھیک ہے جی۔ ایکسکیوز می زبر سر، ہے تو زبر کے بعد زبر چلتی چلی جائے گی۔ ایکسکیوز می سر، جی جی سر ویسے میں یہ بات پوچھنا چاہتی کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کی یہ کہ ڈرائیو کیسے ہوا آتا اس کو، مطلب یہ صرف آپ ہمیں یعنی کانسیپٹ دینے کے لیے بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے ذہن میں رکھنا بھی ضروری ہے کہ یہ اتنی چینجز کے بعد یہ بنا ہے؟ نہیں، یہ صرف آپ کو کانسیپٹ دینے کے لیے میں بتا رہا ہوں، باقی آپ اگر اس کو یاد کر لیں تو اٹس انف۔ آپ کو قرآن سمجھنے کے لیے آپ کو صرف اس لفظ کی پکڑ ہونی چاہیے کہ آپ کا ٹیبل صحیح ہے۔ باقی جو یہ میں بتاتا ہوں کہ یہ پہلے یوں تھا اور پھر یوں ہو گیا، یہ اگر آپ کو مطلب یاد نہیں بھی رہتا ہے، فائدہ اس کا اگرچہ ہے کہ جب آگے چل کے آپ کوئی اور لفظ دیکھیں گی جو آپ نے اس طرح ٹیبلز میں نہیں پڑھا ہوگا لیکن اسی پیٹرن پر ہوگا، تو اس کو بنانا آپ کے لیے، انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہو جائے گا۔ لیکن اگر اس سٹیج پر آپ کو وہ نہیں بھی آ رہا، مطلب ذہن میں نہیں یاد رہتا، تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جب ہم آگے چل کے پڑھیں گے QC 6 میں اور پھر QC 4 QC 6 5 6 7 میں، تو اس میں جا کے جیسے جیسے نئے الفاظ آئیں گے تو موسٹلی تو ایسا ہوگا کہ ہم لفظ کو دیکھ کر ہی فوراً پہچان لیں گے کہ یہ کس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہا ہے، کس کی طرح ہے، اور اگر نہیں ہوگا، کوئی بالکل نئی چیز ہوگی تو اس کو وہاں پر دوبارہ سے ایکسپلین تو کیا جائے گا۔ لیکن اگر ابھی سے ذہن میں ہو جائے گا تو پھر یہ ہے کہ اس وقت کی جو ایک محنت ہوگی، اس محنت سے آپ بچ جائیں گے، وہ ابھی سے ہو جائے گا۔ تو اگر ہو جاتا ہے تو بہت اچھا، نہیں ہو سکتا، یاد نہیں رہتا، تو کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے۔ نہ آپ کے یہ کوئز میں شامل ہے کہ آپ سے پوچھا جائے کہ یہ آتا کیسے بنا ہے، اصل میں تو یہ آیا تھا، اور نہ ہی آپ کے کسی ہوم ورک وغیرہ میں اس طرح کا کوئی سوال ہے، نہ سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ بات اتنی سمجھ لیں، یہ ٹیبل بنانے کے لیے آپ کو کام آئے گی کہ ہدا، یعنی آخر میں اگر الف کا ساؤنڈ آ رہا ہے تو پھر زبر ہی چلتی چلی جائے گی، ہداؤ ہدیتا، زبر چلتی آ رہی ہے، اور اگر الف کا ساؤنڈ نہیں ہے، زیر یا پیش ہے، تو پھر پیش آتی رہے گی، جو ہم QC 2 میں بھی دیکھ کر آئے ہیں۔ تو یہ بنے گا آتا اس نے دیا یا عطا کیا، آتاؤ ان سب نے دیا، آتیتا آپ نے دیا، آتیتو میں نے دیا، آتیتم آپ سب نے دیا، آتینا ہم سب نے دیا، آتا آتو آتیتا آتیتو آتیتم آتینا، آتا آتو آتیتا آتیتو آتیتم آتینا، آتا آتو آتیتا آتیتو آتیتم آتینا۔ اس کو پڑھتے وقت تھوڑا سا خیال رکھیں کہ عطا اور آتا دونوں میں فرق رہے، ٹھیک ہے جی۔ عطا اتو اور آتا آتو، تو اس فرق کو ذہن میں رکھیے، کیونکہ پڑھنے کے اندر آپ دیکھیں ایک ہی طرح کے الفاظ ہیں، صرف ایک آواز کو تھوڑا لمبا کرنے کی وجہ سے معنی تبدیل ہو جاتا ہے۔ تو قرآن مجید پڑھتے وقت آپ نے تجوید کورس پڑھا ہوگا QC 1 کے ساتھ، تو وہاں ہم نے بات پڑھی تھی کہ کچھ غلطیاں ایسی ہیں کہ جن کی وجہ سے بعض اوقات مفہوم بگڑ جاتا ہے، اور مفہوم بگڑنے کی وجہ سے بعض اوقات بالکل غلط مفہوم ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے پڑھتے وقت زیر زبر کی آواز کتنی ہو، اس کی ساؤنڈ کتنا لمبا پڑھا جائے، کتنا کم پڑھا جائے، یہ بہت میٹر کرتا ہے۔ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو بعض اوقات مفہوم چینج ہو سکتا ہے۔ اگر کہیں پر لکھا ہوا ہے اتیتا تو آیا، اور اگر وہاں آپ پڑھ دیتے ہیں آتیتا تو معنی ہو جائے گا آپ نے دیا۔ تو آنا اور دینا، ان دونوں میں بہت بڑا ڈفرنس ہے، اس ڈفرنس کو ذہن میں رکھیے، ٹھیک ہے جی۔ تو حل آتا، کیا اس نے دیا؟ نعم آتا، جی ہاں اس نے دیا۔ حل آتو، کیا انہوں نے دیا؟ نعم آتو، جی ہاں انہوں نے دیا۔ حل آتیتا، کیا آپ نے دیا؟ نعم آتیتو۔ حل آتیتم، کیا آپ سب نے دیا؟ نعم آتینا۔
اس کو آبجیکٹ کے ساتھ ملائیں. رمضان المبارک کا مہینہ ہے, زکوٰۃ آج کل دے رہے ہیں لوگ بہت سارے. تو حل آت الزکاۃ, کیا اس نے زکوٰۃ دی؟ نعم آت الزکاۃ, جی ہاں اس نے زکوٰۃ دی. حل آتو الزکاۃ, یہاں پر تھوڑی سی ایک تبدیلی آ گئی ہے. آتو الزکاۃ تھا اصل میں, آتو الزکاۃ. آتو کے آخر میں بھی سکون اور الزکاۃ بھی شروع میں, کیونکہ زا پر شد ہے تو یہ بھی سکون. تو دو سکون اکٹھے ہوں پڑھنا مشکل ہوتا ہے, اس لیے اس واو کے اوپر پیش لگا. زبر نہیں لگا سکتے تھے, زیر نہیں لگا سکتے تھے, واو کے ساتھ پیش ہی مناسب لگتا ہے, تو اس لیے پیش لگا. سر دو سکون ایکسپلین کرنے, ایک واو پہ اور ایک الف حمزہ پہ تھا. نہیں, واو پہ, صرف واو پہ آئے گی. حل آتو الزکاۃ. سر آپ نے کہا دو سکون تھے, وہ دو سکون کس کس پہ تھے؟ ایک واو پہ تھا. ایک سکون دیکھیں اصل میں یہ تھا نا, ایک منٹ میں ادھر لکھتا ہوں. اصل میں یہ تھا یہ آتو از زکاۃ. یہ شد والی زا اصل میں دو ہے نا, پہلا جو ہے وہ ساکن ہے اور دوسرا, تو یہ واو بھی ساکن اور اس کے ساتھ ہم نے زا کو ملانا ہے, یہ بھی ساکن, دونوں ساکن تھے. اب آتو کا پڑھنا مشکل ہے, اس لیے واو کے اوپر پیش لگا آتو الزکاۃ. ٹھیک ہے جی. ٹھیک سر. آتو الزکاۃ, کیا انہوں نے زکوٰۃ دی؟ نعم آتو الزکاۃ, جی ہاں انہوں نے زکوٰۃ دی. حل آتیت الزکاۃ, نعم آتیت الزکاۃ. حل آتیتم الزکاۃ, یہاں بھی وہی سین ہوا ہے. آتیتم الزکاۃ, میم بھی ساکن اور زا بھی ساکن پہلا, تو میم پر پیش لگا دی. نعم آتینا الزکاۃ. ٹھیک ہے جی. اور مضارع اس کا بنے گا یؤتی. تو یہدی یہ جو ساتھ لکھا ہوا ہے, یہ صرف آپ کو آخری ساؤنڈ جو ہے وہ سمجھانے کے لیے لکھا گیا ہے. یہدی, دی دونا, دی دونا, تو یہ بھی تی تونا, دی دونا, تی تونا, یہ صرف بتانے کے لیے. یؤتی وہ دیتا ہے یا دے گا, یؤتونا وہ سب دیتے ہیں یا دیں گے, تؤتی آپ دیتے ہیں یا دیں گے, اوتی میں دیتا ہوں یا دوں گا, اوتی نہیں ہے اوتی ہے, تؤتونا آپ سب دیتے ہیں یا دیں گے, نؤتی ہم سب دیتے ہیں یا دیں گے. یؤتی, یؤتونا, تؤتی, اوتی, تؤتونا, نؤتی. یؤتی, یؤتونا, تؤتی, اوتی, تؤتونا, نؤتی. یؤتی, یؤتونا, تؤتی, اوتی, تؤتونا, نؤتی. ماضی اور مضارع دونوں ملا کر کر لیں. آتا, آتو, آتیتا, آتیتو, آتیتم, آتینا. یؤتی, یؤتونا, تؤتی, اوتی, تؤتونا, نؤتی. یؤتی مضارع کی جو ہے وہ پریکٹس کر لیں زکوٰۃ کے ساتھ. حل یؤتی الزکاۃ, کیا وہ زکوٰۃ دیتا ہے؟ نعم یؤتی الزکاۃ, جی ہاں وہ زکوٰۃ دیتا ہے. حل یؤتون الزکاۃ, کیا وہ سب زکوٰۃ دیتے ہیں؟ نعم یؤتون الزکاۃ. حل تؤتی الزکاۃ, نعم اوتی الزکاۃ. حل تؤتون الزکاۃ, نعم نؤتی الزکاۃ. میں سوال دہرا رہا ہوں, آپ جواب دہرائیں. حل یؤتی الزکاۃ, نعم یؤتی الزکاۃ. حل یؤتون الزکاۃ, نعم یؤتون الزکاۃ. حل تؤتی الزکاۃ, نعم اوتی الزکاۃ. حل تؤتون الزکاۃ, نعم نؤتی الزکاۃ. الحمدللہ. تو اسلم سے امر بنا تھا اسلم, آتا سے امر بن رہا ہے آتی. آتی ہم دعاؤں میں پڑھتے ہیں ربنا آتنا فی الدنیا, تو آتی یہ وہی والا یہاں پر آج ہم نے ٹیبل بھی پڑھ لیا. دعا ہم نے پڑھی تھی QC1 میں ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ, تو ٹیبل ہم نے آج سمجھ لیا. آتی اصل میں آتی اور یاتی ساکن, تو یا کمزور حرف ہے اور یہ ہم جانتے ہیں کہ جب امر آ جائے تو کمزور حروف ڈراپ ہو جاتے ہیں, تو آتی رہ گیا. ٹھیک ہے جی.
ये बन गया आती, दे, आतू तुम सब दो, ला तुक्ति मत दे, ला तुक्तू मत दो, आती, आतू, ला तुक्ति, ला तुक्तू, आती, आतू, ला तुक्ति, ला तुक्तू। आती का जवाब ऊती और आतू का जवाब नुक्ती। और ला के साथ अगर बात है ला तुक्ति मत दो, ला ऊती मैं नहीं दूंगा, ला तुक्तू मत दो, ला नुक्ती हम नहीं देंगे। चलिए अस्लमा से इसम फाइल और मफऊल बने थे मुस्लिम और मुस्लम, और आता से ये बन जाएंगे मुक्तिन और मुक्तन, असल में ये बने थे मुक्तियुन और मुक्तयुन। फिर वही जो रूल्स हमने जैसे हादिन में पढ़ा था, दाइन में पढ़ा था कि असल में तो हादियुन था, हादिन रह गया, ऐसे ही मुक्तियुन था, मुक्तिन रह गया, और मुक्तयुन था, मुक्तन रह गया। और अमर इसका मस्तर बन जाएगा ईताउन, इस्लामुन, ईताउन, इताउन बनना था लेकिन वही दो हमजा आए तो फिर ज़ेर के बाद वाला हमजा या में चेंज हो गया, ईताउन। तो इसम फाइल बनेगा मुक्तिन देने वाला, मुक्तन जिसको दिया गया दिया जाए, ईताउन देना, मुक्तिन मुक्तन ईताउन, मुक्तिन मुक्तन ईताउन। हल अंता मुक्तिन, क्या आप देने वाले हैं? नाम अना मुक्तिन, जी हाँ मैं देने वाला हूँ। हल अंतुम मुक्तूना, क्या आप सब मुक्तून हैं, जिन देने वाले हैं? नाम नहनु मुक्तूना, जी हाँ हम सब देने वाले हैं। आता से ये बन जाएगा इसका मुअन्नस हुआ आता, हिया आतत, हुआ आता हिया आतत, और युक्ति से बन जाएगा हुआ युक्ति, युक्ति हिया तुक्ति, और तुक्ति हम जानते हैं दो जगह पर आएगा, तुक्ति और तुक्ति, कभी अंता के लिए आएगा कभी हिया। कॉन्टेक्स्ट हमें बताएगा कि यहाँ अंता वाला है या हिया वाला है। तो पूरा टेबल दोहरा लें मुअन्नस के साथ। आता, आतौ, आतैता, आतैतु, आतैतुम, आतैना, युक्ति, युक्तूना, तुक्ति, ऊति, तुक्तूना, नुक्ति, आति, आतु, ला तुक्ति, ला तुक्तु, मुक्तिन, मुक्तन, ईताउन, हुआ आता, हिया आतत, हुआ युक्ति, हिया तुक्ति। फिर से आता, आतौ, आतैता, आतैतु, आतैतुम, आतैना, युक्ति, युक्तूना, तुक्ति, ऊति, तुक्तूना, नुक्ति, आति, आतु, ला तुक्ति, ला तुक्तु, मुक्तिन, मुक्तन, ईताउन, हुआ आता, हिया आतत, हुआ युक्ति, हिया तुक्ति। एक फर्क को ज़हन में रखिए, एक है आतौ सबर के साथ ये जो लिखा हुआ है, और एक है आतू जबर और पेश। आतौ का माना उन्होंने दिया, और आतू का माना तुम सब दो। आतौ माजी है और आतू जो है वो अमर है। एक जबर और पेश के साथ मैंने वही जैसे अभी थोड़ी देर पहले भी बात की थी कि जबर की आवाज जो है वो लंबी करेंगे या नहीं करेंगे तो भी माना तब्दील हो सकता है। इसी तरह जबर की बजाय पेश पढ़ देंगे तो भी माना तब्दील हो सकता है। तो पढ़ते वक्त इस चीज का ख्याल रखें। 6 चाबियां आता, युक्ति, आती, मुक्तिन, मुक्तन, ईताउन। आता से आतौ और आतत आएगा मुअन्नस के लिए, और युक्ति से जमा आएगी युक्तूना। जबर के बाद जबर और जेर पेश के बाद पेश चलेगी आगे। एक्सक्यूज मी सर। जी सर। ये आता में
जो पहली खड़ी जबर अल्फ के ऊपर इसके जी। इसको भी उतना ही लंबा खींचना जितना ता वाले अल्फ को खींचना। बिल्कुल एक जैसा होगा, दोनों का एक जैसा होगा। जज़ाकल्लाह। ता दोनों का एक जैसा खींच के पढ़ना होगा। जज़ाकल्लाह। वही आक। अच्छा जी, वो सब देते हैं ज़कात, वो सब देते हैं के लिए क्या आ जाएगा? यूतूना। युतूना, और ज़कात के लिए ज़कात, तो ये बन जाएगा यूतूना ज़काता। युतूना ज़काता, युतूना अज़्ज़काता। आताहुमुल्लाहु मिन फضलिही, आता का माना दिया, हम उन सबको, अल्लाहु अल्लाह ने, मिन से, फضलिही उसका फजल, तो तर्जुमा बनेगा अल्लाह ने उनको अपने फजल में से दिया या अता किया, अल्लाह ने उनको अपने फजल में से अता किया। आताहुमुल्लाहु मिन फضलिही, अल्लाह ने उनको अपने फजल में से दिया। हाँ में जवाब देना है, हल आतैत ज़काता, क्या आपने ज़कात दी, तो क्या जवाब आएगा? नाम आतैतु ज़कात। नाम आतैतु ज़काता, आतैता का जवाब आतैतु। ठीक है जी। आता ही की तरह टेबल बनेगा आजा, उसने दुख दिया, अजियत दी, तकलीफ दी। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ पे हमारे साथ हैं, पहला नाम आ रहा है मेरे सामने, आसिमा अब्बासी एंड रबीह अब्बासी। आप में से कोई एक माजी करते हैं सिर्फ, आसिमा अब्बासी एंड रबीह अब्बासी, सिर्फ माजी अगर दोहरा दें एक दफा। नहीं है हमारे साथ? सर मैं कर दूं? जी सिस्टर लुबना हुमैरा जी, आप कर लें, माजी सिर्फ। आजा, आजा, आजाऊ, आज़ैता। आ की आवाज जो है ना थोड़ी लंबी रखना जरूरी है। आजा जी, आजा, आजा, आजाऊ, आज़ैता, आजैता, आज़ैतु, आजैतु, आज़ैतुम, आजैतुम, आज़ैना, आजैना, आज़त हो जाएगा, और मुअन्नस में आ जाएगा आज़त। जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, उसके बाद हुमैरा ताहिर, आपका भी माइक ऑन है तो मुजारे आप करवा दें। मैं आपको कहती हूँ यूजी, युजी, यूजुना, यू नहीं, हमजा, हमजा की आवाज निकालें, हमजा की आवाज। तुजुना, तुजु जी, तुजुना युजी, युजी, युजुना, युजुना, तुजी, तुजी, उजी, उजी, उजी जी, तुजुना, तुजुना, नूजी, नुजी। जज़ाकुमुल्लाह। और जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, हमारे साथ हैं ब्रदर रिजवान यूनुस, अगर हैं तो इसम अमर और इसम फाइल मस्तर वगैरह आप करवा दें। सर आजी, आजी, आजू, आजू, लातुजी, लातुजी, लातुजू, लातुजू, मुअजिन, मुअजिन, मुअजन, मुअजन, इज़ाउन। इज़ा, और इज़ा लफ्ज़ हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, इज़ा तकलीफ देने के लिए, इज़ा देना, तकलीफ किसी देना। की इज़ार आसानी का सबब नहीं बनना चाहिए। तो अब 2 मरतबा मेरे साथ मिलकर दोहरा लें, अपने माइक्स बंद कर लें, मैं दोहरा रहा हूँ, मेरे साथ साथ दोहराते रहें। आज़ा, आज़ऊ, आज़ैता, आज़ैतु, आज़ैतुम, आज़ैना, युज़ी, युज़ूना,
तुज़ी, ऊज़ी, तुज़ूना, नुज़ी, आज़ी, आज़ू, ला तुज़ी, ला तुज़ू, मुज़िन, मुज़न, ईज़ाउन, हुआ आज़ा, हिया आज़त, हुआ युज़ी, हिया तुज़ी। एक बार फिर, आज़ा, आज़ौ, आज़ैता, आज़ैतु, आज़ैतुम, आज़ैना, युज़ी, युज़ूना, तुज़ी, ऊज़ी, तुज़ूना, नुज़ी, आज़ी, आज़ू, ला तुज़ी, ला तुज़ू, मुज़िन, मुज़न, ईज़ाउन, हुआ आज़ा, हिया आज़त, हुआ युज़ी, हिया तुज़ी। तो ये था जी आज का हमारा आखिरी सेशन, और इसके बाद इंशाल्लाह हमारी मुलाकात होगी रमज़ानुल मुबारक और ईद गुजारने के बाद। तो अगर कोई सवाल, कोई बात समझ में ना आई हो तो आप पूछ सकते हैं, हमारे पास टाइम तो है, और अगर नहीं है तो हम आखिरी कोई 5 मिनट बात कर लें रमज़ान के हवाले से, और फिर हम जो है वो इसको क्लोज करते हैं। कोई क्वेश्चन है किसी का? सर आप रमजान के हवाले से बात कर लें प्लीज। रमज़ानुल मुबारक के हवाले से एक तो ये है कि जी हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें ये घड़ियां अता फरमाई। एक दफ़ा फिर से अल्लाह से पहले तो दुआ करनी चाहिए कि हमें ये मिल जाए, क्योंकि अभी 2 दिन बाकी हैं और पता लम्हे का भी नहीं है। तो अभी तो हमारा ये होना चाहिए कि हम अल्लाह से दुआ मांगते रहें कि अल्लाह हमें जब जैसे तूने अभी तक अपनी रहमत से, शफ़क़त से, खैर आफियत के साथ रखा, हमें आइंदा भी आफियत अता फरमा कि हम रमज़ान मुबारक का महीना जो है वो आफियत के साथ गुजार सकें। और रमज़ान के महीने में बात अक्सर होती है तो यही बात किया करता हूँ कि जैसे हम रमज़ान मुबारक का महीना स्टार्ट होता है तो हम जो है वो अपनी प्लानिंग स्टार्ट करते हैं। रमज़ान का महीना आ रहा है, हमने सहरी करनी है, इफ्तारी करनी है, और उसके बाद ईद आनी है, तो ईद की शॉपिंग के लिए कब जाएंगे, किस दिन जाएंगे, और सहरी के लिए क्या क्या होना चाहिए, इफ्तारी में क्या क्या डिशेस बनेंगी, क्या क्या होना चाहिए, कोई इफ्तार डिनर करवाना है, इफ्तार बुफे की दावत रखनी है इफ्तारी की। तो जैसे इन चीज़ों की हमारी प्लानिंग रमज़ान शुरू होने से पहले घरों में शुरू हो जाती है, ऐसे ही हमारी एक प्लानिंग यूँ भी हो कि हमने अपने दिन के औकात को कैसे कीमती बनाना है अमल के एतबार से। हमारे पास सबसे बेहतरीन मौका तहज्जुद की नमाज पढ़ने का अगर हमें आम दिनों में नहीं भी मिलता तो ये हमारे लिए एक बोनस जो है वो के तौर पर अल्लाह ने दिया है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर रात के आखिरी पहर में हदीस मुबारका के मुताबिक आसमान दुनिया पर तशरीफ़ लाकर पुकार और निदा जो है वो लगवाते हैं। है कोई मुझसे मांगने वाला कि मैं उसको अता करूं, है कोई मुझसे बख्शिश मांगने वाला कि मैं उसकी बख्शिश कर दूं, है कोई मुझसे रिज्क मांगने वाला कि मैं उसको रिज्क दे दूं। तो उन घड़ियों को हम रमज़ान में इस और किसी वक्त में हमारे लिए अगर उठना मुश्किल भी हो तो रमज़ान में तो डेफिनेटली हमने सहरी के लिए उठना ही है, तो इस वक्त में एक तो तहज्जुद पढ़ने की कोशिश करें, और फिर उसके बाद का अपना फजर के बाद का मामूल जो है वो होना ये चाहिए कि फजर की नमाज के बाद तुलुए आफ्ताब तक सोने को वैसे ही नापसंदीदा कहा गया है। फजर की नमाज के बाद कुरान मजीद की तिलावत या कोई भी हदीस का पढ़ना फहम के साथ। एक ये है कि कुरान को जो है वो पढ़ा जाए तो अल्फाज के पढ़ने पर भी सवाब है। रमज़ान मुबारक के महीने में हम अक्सर पढ़ते हैं, सुनते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नवाफिल फ़राइज़ के बराबर और फ़राइज़ 70 गुना बढ़ा दिए जाते हैं। तो तिलावत अल्फाज की भी हो और समझ कर अगर पढ़ेंगे तो उसका सवाब यकीनन बढ़ जाएगा, मज़ीद बढ़ जाएगा। तो इसलिए जितना हमने पढ़ लिया है, जितना भी QC 1, 2 और 3 के अब तक के लेसन में हमने जो पढ़ा है, उस सब की हेल्प लेते हुए हम जो भी कुरान पढ़ रहे हों उसको समझने की कोशिश करें। आप अगर इस प्रैक्टिस को करेंगे तो इंशाल्लाह आप रमज़ान मुबारक के बाद अपने आप को बड़ा जो है वो कामयाब महसूस करेंगे कि आपने बहुत कुछ सीख लिया है।
ٹھیک ہے جی. دعاؤں کا اہتمام کیا جائے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ روزے دار کو 2 خوشیاں عطا کی جاتی ہیں. ایک خوشی اس کو افطار کے وقت ملتی ہے اور ایک خوشی اس کو اس وقت ملے گی جب وہ اپنے رب سے ملاقات کرے گا. یعنی اللہ رب العزت جب اس کو روزے کی جزا عطا کریں گے, روزے کا ثواب عطا کریں گے. تو اس لیے رمضان المبارک کے مہینے کو بہتر سے بہتر انداز میں گزاریں, اپنے لیے دعاؤں کا اہتمام ہو, اور قیام اللیل اور صلاۃ التراویح یا صلاۃ اللیل کا جتنا حصہ پڑھنا ہے کوشش کریں کہ جتنی پڑھی جا رہی ہے مسجد میں, پوری مسجد میں پڑھ رہے ہیں, مسجد میں پڑھیں. اگر مسجد میں پڑھنے کی ترتیب نہیں ہے, کہیں پر کسی جگہ پر بھی ہے, تو باجماعت اگر صلاۃ التراویح کا اہتمام کر سکیں تو بہت اچھی بات ہے. اور پھر اس میں اگر جو تراویح میں پڑھا جا رہا ہے اس کو ساتھ ساتھ جب اس کا پہلے سے خلاصہ دیکھ لیا جائے. عام طور پر ہمارے یہاں تراویح میں جو پڑھا جاتا ہے تقریباً 1 پارہ یا 1.25 پارہ پڑھا جاتا ہے, 1 مکمل پارہ اور 1 ربع. تو ایک آئیڈیا ہوتا ہے کہ آج اتنا پڑھیں گے. تو دن کے وقت میں جب ہم تلاوت کر رہے ہوں تو اسی پارے کی تلاوت کریں اور اس کا ساتھ ساتھ ایک ہم خلاصہ بنا لیں کہ ان آیات میں کیا کیا آ رہا ہے. اور اگر ہم دن کی تلاوت کے دوران, صبح کی تلاوت کے دوران اس کے ترجمے پر تھوڑا سا غور کر لیں تو رات کو جب پڑھی جا رہی ہوگی تراویح میں وہ آیات, تو آپ ایک بہترین تبدیلی محسوس کریں گے. آپ کو ایک لطف آئے گا اور آپ کا انٹرسٹ قائم رہے گا تراویح پڑھنے میں. ٹھیک ہے جی. اور قرآن مجید کی تلاوت, اپنے آس پاس موجود لوگ ہیں ان کی خدمت, ہیلپ جتنی ہو سکے اس مہینے میں ویسے بھی کرنی چاہیے. اور یہ مہینہ تو نیکیاں کمانے کے لیے اللہ کی طرف سے گویا ہمیں بونس کے طور پر ملتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے. سر ایک بات سمجھا دیں ذرا. جو خواتین مسجد میں جا کے تراویح نہیں پڑھ سکتی, میں سننے میں آیا کہ وہ کئی جگہ پہ عموماً ہاتھ میں قرآن کریم لے کے الف لام میم سے اوپر سے پڑھ کے نماز میں پڑھتی ہیں پورا قرآن, یعنی جتنا بھی پڑھا جاتا ہے. تو کیا اس طرح پڑھنا اور پھر جائے نماز پر قرآن کو رکھ کے سجدہ کرنا اور پھر اٹھنا اور دوبارہ اس کو پکڑ دینا, یہ مناسب ہے کہ نہیں؟ یہ چونکہ ایک کیا کہہ سکتے ہیں اس کو, ایک فقہی مسئلہ ہے, تو اس لیے میں اس کا جواب یہاں پہ نہیں دوں گا. یہ آپ جو ہے نا وہ اپنے اڑوس پڑوس میں جہاں کوئی مفتی صاحب ہوں, عالم ہوں, ان سے پوچھ لیں. تو بہرحال بہتر یہی ہے کہ جو زبانی یاد ہے اسی کو پڑھیں, کیونکہ اس طرح کرنے سے جیسے آپ کے ذہن میں سوال آیا, آپ کے آس پاس موجود کوئی اور ہے, آپ کے اس عمل کو دیکھ کر اگر اس کے ذہن میں کوئی سوال اور تشویش اٹھتی ہے تو آپ اس کو سمجھانے میں لگ جائیں گے, تو آپ کا یہ وقت کیا بجائے نیکی کمانے کے کہیں کسی اور کام میں آپ مصروف نہ ہو جائیں. لیکن اگر پڑھ رہے ہیں تو اگر مطلب کسی سے پوچھا ہی ہوگا, کسی عالم سے, اگر انہوں نے ہمارے یہاں اصل میں ہمارے یہاں واہ کینٹ میں آفیسرز کالونی میں 1-2 گھروں میں خواتین اکٹھی ہو کے پڑھتی ہیں نماز تراویح. تو ان میں امامت کی شکل میں تو کوئی کھڑی نہیں ہوتی, جیسے خواتین بتاتی ہیں گھر میں آ کے, یہ صف میں برابر کھڑی ہوتی ہیں ساری, اور ان میں سے مطلب ہے پھر کوئی خاتون ایک ہاتھ میں قرآن لے کے تو وہ تلاوت کرتی ہے بلند آواز میں, باقی سنتی ہیں اور رکوع و سجود کرتی ہیں اور باقی معاملات پورے کرتی ہیں. تو اس حوالے سے تھی یہ بات. چلیں, اس کے لیے میں آپ سے یہی کہوں گا کہ آپ وہاں قریب میں ہی اپنے کوئی عالم ہوں, مفتی ہوں, تو ان سے پوچھ لیں, کیونکہ یہ مسائل تھوڑے سے فقہی ہوتے ہیں, اس پہ میں کوئی رائے دینا مناسب نہیں سمجھتا اپنی. جزاک اللہ. بہت شکریہ. اور دعاؤں میں خاص طور پر یاد رکھیے اپنے گزرے ہوئے جو آپ کے عزیز و اقارب دنیا سے چلے گئے, اس وقت ان کو کوئی چیز ہماری فائدہ نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے کہ جو ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں. تو ان کے لیے دعا کی جائے زیادہ سے زیادہ, اور ایصال ثواب اگر ان کے لیے کیا جا سکتا ہے تو وہ ضرور کریں. کسی کو کھانا کھلا دیں, کسی کو مالی طور پر کوئی جو ہے وہ ہیلپ کر دیں, دعائیں کریں اپنی نمازوں کے بعد, قرآن کی تلاوت کے بعد. اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے, اپنے جو کلاس کے ساتھی ہیں ان کو دعاؤں میں یاد رکھیے. اور اس وقت تو پوری انسانیت ہماری دعاؤں کی, ہمیں چاہیے کہ ہم پوری انسانیت کے لیے دعا کریں کہ جو حالات چل رہے ہیں پوری دنیا کے اندر, ایک وبا پھیلی ہوئی ہے اور اس کی وجہ سے اموات ہو رہی ہیں لوگوں کی, اور سخت مشکل حالات ہیں.
اللہ سے دعا کی جائے کہ اللہ تعالیٰ اس مشکل کی گھڑی کو ہم سے ٹال دے اور ہمیں عافیت نصیب فرمائے. اور الفلاح منزل کی پوری ٹیم اور خاص طور پر ہمارے چیئرمین ارشد ملک صاحب اور ان کی فیملی جو اس سارے سسٹم کو لے کر چل رہے ہیں، اللہ رب العزت ان کو اس کا بھرپور اجر اور بدلہ نصیب فرمائے اور یہ جو سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہے ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اور ہم لوگ ہیں، میں ہوں، ہمارے ساتھ محمد حسین صاحب ہیں، عبد الرحمان صاحب ہیں، باقی ہماری پوری ٹیم ہے. ہمارے لیے بھی دعا کریں، اپنے لیے بھی دعا کریں، ہم آپ کے لیے دعائیں کریں گے. ٹھیک ہے جی. اور کچھ طبیعت آج 2 دن سے میری بھی ٹھیک نہیں ہے، بھی دعا کریں اللہ خیر رکھے عافیت کے ساتھ، کوئی مسائل جو ہے نا وہ کوئی گمبھیر نہ ہو. اور ہم ساتھ تھے، میں آپ کے ساتھ یہاں پر موجود ہوتا تھا پچھلے کوئی 2-2.5 مہینوں سے. اس دوران کلاس کے دوران کوئی بات کرتے وقت میری کوئی بات کسی کو نامناسب محسوس ہوئی ہو، کوئی دل پہ لگی ہو، برا محسوس ہوا ہو، میں اس کے لیے تہہ دل سے آپ سب حضرات سے معذرت خواہ ہوں. آپ لوگ اللہ کی رضا کے لیے مجھے معاف کر دیجیے. اور مجھے آپ لوگوں سے کسی قسم کا کوئی شکوہ اور شکایت نہیں ہے. اللہ ہم سب کو اسی طرح قرآن کی نسبت سے جوڑے رکھے اور ہم سب کو اپنے اوقات قرآن پڑھنے، سمجھنے میں اور اس پر غور و فکر کرنے میں اور اس کے پھیلانے کی محنت کرنے میں ہم سب کو اپنے اوقات صرف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر کوئی اس میں کچھ ایڈ کرنا چاہے تو کر لیں، نہیں تو ہم کلوز کر لیں. جزاک اللہ سر، بہت شکریہ آپ کو. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.